पुलिस के सताए हुए एक शख्स के अलाम का किस्सा जो दो डाकुओं के एक नकली पिस्तौल से खौफजदा होने से शुरू हुआ और कत्ल के इल्ज़ाम में फंसाने की कोशिश तक पहुंचा, फिर कमंद ऐसे मौके पर टूटी जब मौका परस्तों ने हदफ तकरीबन पा ही लिया था। पुलिस के सताए हुए एक शख्स के अलाम का किस्सा। अस्सलामुअलैकुम, आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूं कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। बात सवालात बड़े आजमाइशी नोयत के हामिल होते हैं। वो अचानक इस तरह सामने आन खड़े होते हैं कि उनके जवाब में सच बोलते हुए इंसान तज़ब्ज़ुब का शिकार हो जाता है और ये डर महसूस होता है कि कहीं ख्वामख्वाह शर्मिंदगी ना उठाना पड़ जाए। वो भी कुछ इस किस्म का ही सवाल था। सवाल करने वाले का नाम शकील खान था। उम्र लगभग 35 साल रही होगी। कद दरमियाना और जिस्म मजबूत, रंगत गोरी और सर के बाल सोल्जर कट। उसने मुतनासिब साइज़ की घनी मूछें रखी हुई थी। वो एक क्लाइंट की हैसियत से मेरे ऑफिस में आया था। मैंने हस्ब मामूल पेशा वराना मुस्कुराहट से उसका इस्तकबाल किया था। जब वो मेरे रूबरू एक निशस्त संभाल कर बैठ गया तो मैंने रस्मी अलीक सलीक का मरहला भी तय कर लिया। तो उसने कदरे तल्ख अंदाज में मुझसे पूछा था, वकील साहब, क्या इस मुल्क में इंसानों को जीने का कोई हक नहीं? मैंने आंखें सुकड़कर उसका बागौर जायज़ा लिया और कहा, क्यों नहीं जनाब, इस मुल्क में इंसान करोड़ों की तादाद में आबाद हैं, जिनमें से एक इंसान आप हैं और एक मैं हूँ। मैंने लम्हाती तौक़ुफ़ किया, फिर उससे पूछा, शकील साहब, आखिर मामला क्या है? मामला बड़ा गमगीन है वकील साहब, वो गहरी संजीदगी से बोला। आपका नाम गालिबन मिर्ज़ा साहब? मिर्ज़ा अमजद बेग एडवोकेट। मैंने उसके अधूरे सवालिया जुमले के जवाब में कहा, अमजद बेग साहब। उसने तीनों अल्फाज पर अलहदा अलहदा ज़ोर डालते हुए कहा, मैं आपकी खिदमत में इसलिए हाजिर हुआ हूँ कि मुझे आपकी कानूनी मदद और रहनुमाई चाहिए। मैंने रफ़ पेड और कलम संभालते हुए गहरी संजीदगी से कहा, जी शकील साहब, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? मेरे छोटे भाई खलील खान को पुलिस ने कत्ल के झूठे इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया है, उसने दुखी लहजे में बताया। इसके अलावा वो खलील पर लूट मार का इल्ज़ाम भी लगा रहे हैं। ओह, मैंने होंठ सुकेड़ कर मुतसफ़ाना अंदाज में कहा, फिर पूछा, मकतूल कौन है और ये वक़्वे कब और कहाँ पेश आया है? मकतूल का नाम सेठ मंजूर मालूम हुआ है, शकील ने जवाब दिया। मकतूल सेठ पापोश के इलाके में एक होटल का मालिक था। वह रात को होटल बंद करके मोटरसाइकिल पर अपने घर वाक़ई न्यू कराची जा रहा था कि किसी राहज़न ने उसे लूट कर कत्ल कर डाला। पुलिस के ख्याल में वो राहज़न कातिल मेरा छोटा भाई खलील खान है। चुनांचे पुलिस ने मेरे भाई को गिरफ्तार करके लॉक में डाल दिया है और जहाँ तक वक़्वे का ताल्लुक़ है वो सांस सवार करने के लिए मुतफ़िक हुआ। फिर इजाफा करते हुए बोला, ये वाक़या 9 और 10 फरवरी के दरमियान रात का है। वक़्वे का मकाम सेठ मंसूर के होटल के करीब ही है। वो होटल से निकलकर मेन रोड पर चढ़ा ही था कि ये वाक़या पेश आ गया। मैंने फ़ौरन तारीखों का हिसाब लगाया और कहा, आज 11 फरवरी की शाम है और वक़्वा 9 फरवरी की रात को पेश आया। इसका मतलब ये है कि अगले रोज़ यानी 10 फरवरी को पुलिस ने मुलजिम को अदालत में पेश करके उसका रिमांड हासिल कर लिया होगा। जी हाँ, आपका अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है, उसने इस्बात में गर्दन हिलाई। खलील इस वक्त अदालती रिमांड पर पुलिस कस्टडी में है। मैंने पूछा, मकतूल से जो रकम लूटी गई उसका तखमिया क्या बताया जाता है? 5000 रुपये या कुछ ज़्यादा, शकील खान ने जवाब दिया। मैंने इस्तफसार किया, आपकी रिहाइश कराची के किस इलाके में वाक़ है? हम लोग चांदनी चौक में रहते हैं, उसने बताया। पापोश नगर, मैंने ज़ेर लब दोहराया। पापोश और चांदनी चौक दोनों नाज़िमाबाद के इलाके में हैं और इनमें ज़्यादा फासला भी नहीं। ये दोनों मकाम एक ही थाने की हदूद में आते हैं। मैंने पुरसोच अंदाज में थोड़ा तौक़ुफ़ किया, फिर पेट पर कलम घिसने के बाद पूछा, पुलिस ने आपके भाई को किस बिना पर सेठ मंजूर के कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया है? इरशाद अली के बयान और निशानदही पर उसने नफरत भरे अंदाज में बताया। ये इरशाद अली कौन है? मैंने चौंके हुए लहजे में इस्तफसार किया। उसने बताया, इरशाद अली मकतूल के होटल में बावर्ची का काम करता है। मुख्तलिफ़ किस्म के सालन वगैरह बनाना उसके फ़राइज़ में शामिल है। इरशाद का घर नागन चुरंगी के करीब है और वह रात को होटल बंद हो जाने के बाद मकतूल के साथ ही मोटरसाइकिल पर बैठकर घर जाता है। मकतूल सेठ उसे नागन चुरंगी पर ड्रॉप करके अपने घर की तरफ निकल जाता है। मेरी मालूमात इसी हद तक है बेग साहब। इसका मतलब ये है कि जब कत्ल का ये वाक़या पेश आया,
ارشاد علی مقتول کے ساتھ موجود تھا؟ میں نے پرسوچ انداز میں کہا۔ اس نے اپنی آنکھوں سے آپ کے بھائی کو لوٹ مار اور ڈکیتی و قتل وغیرہ کی یہ واردات کرتے دیکھا تھا، گویا وہ اس کیس میں عینی شاہد کی حیثیت کا حامل ہے۔ نہیں جناب، ایسی کوئی بات نہیں، شکیل خان نے نفی میں گردن ہلاتے ہوئے میرے خیال کی تردید کر دی اور بولا، ارشاد کے مطابق حملہ آور نے اپنے چہرے کو ایک ڈھانٹے میں چھپا رکھا تھا۔ اس نے قد اور جسامت کی بنا پر یہ اندازہ قائم کیا ہے کہ وہ میرا بھائی خلیل تھا۔ اس نے پولیس کو یہ بھی بتایا کہ وقوعے کے روز ہی شام کے وقت ملزم اور مقتول میں اچھی خاصی تلخ کلامی بھی ہوئی تھی۔ تلخ کلامی ہوئی تھی؟ میں نے چونک کر اسے دیکھا۔ یہ تلخ کلامی مقتول کے ہوٹل میں ہوئی تھی؟ اس نے اس بات میں جواب دیا اور بتایا، دراصل خلیل کے کالج کا ایک دوست ندیم ادھر بورڈ آفس کے قریب ہی رہتا ہے۔ ندیم جب بھی اسے ملنے آتا ہے تو وہ لوگ چائے وغیرہ پینے کے لیے مقتول کے ہوٹل میں بیٹھ جاتے ہیں۔ وقوعے کی شام بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ وہ لمحے بھر کے لیے متفق ہوا اور پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے بولا، بس اس شام اس میں سالن میں کوئی مکھی نکل آئی تھی جس کے باعث خلیل اور ندیم کی مقتول کے ساتھ اچھی خاصی جھڑپ ہو گئی، جس میں خلیل نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ چنانچہ اس ناخوشگوار واقعے کی بنیاد پر مقتول کے باورچی ارشاد علی کے بیان کو سچ مان لیا گیا اور پولیس کی اس نوعیت کے کارناموں کے باعث لوگوں کے دلوں اور نظروں میں ان کا مقام بری طرح گر چکا ہے۔ میں نے اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی کہہ دیا، اکثر لوگ پولیس کے اس رویے کی شکایت کرتے ہیں، اپنے کام کی آسانی کے لیے وہ کچھ بھی کرنے سے گریز نہیں کرتے اور بسا اوقات کوئی بے گناہ کسی ناکردہ جرم کی پاداش میں ان کے چنگل میں جا پھنستا ہے اور کبھی کوئی خطرناک مجرم آسانی سے بچ نکلتا ہے۔ یہ سب تو ہے بیگ صاحب، اس مرتبہ شکیل خان نے میری بات قطعی کی اور گہری سنجیدگی سے بولا، لیکن مجھے 101% یقین ہے کہ پولیس والوں نے اس سوچی سمجھی سازش کے تحت میرے بھائی کو اس کیس میں ملوث کیا ہے۔ انہیں میرا رویہ پسند آیا تھا اور نہ ہی میرا لہجہ گوارا ہوا تھا۔ ان کے تیوروں سے میں نے اسی وقت یہ بھانپ لیا تھا کہ موقع ملتے ہی وہ مجھ پر کوئی کام ضرور لگائیں گے، تو میں نے ان کے ہاتھ نہیں آیا۔ البتہ انہوں نے میرے چھوٹے بھائی کو قتل اور لوٹ مار کے جھوٹے الزام میں پھنسا دیا۔ یہ خلیل کی بدقسمتی ہے کہ وقوعے کی شام اس کا مقتول سے جھگڑا ہو گیا تھا، لہٰذا ارشاد کی نشاندہی پر شک کے سارے تیر خلیل کی سمت چلے گئے۔ وہ لمحے بھر کو تھما اور ایک بوجھل سانس خارج کی اور مایوسی سے بولا، میں تو سمجھ رہا تھا کہ اب تک یہ ملک انسانوں کے لیے محفوظ پناہ گاہ کی حیثیت اختیار کر چکا ہوگا، لیکن 1 ماہ کے تجربے اور مشاہدے نے مجھے سخت مایوس کیا ہے۔ اور پھر یہ خلیل کی گرفتاری کا تازہ ترین واقعہ، پتہ نہیں ہمارا ملک کس سمت جا رہا ہے۔ شکیل خان کے طویل طنزی اور جذباتی بیان میں بے درپے انکشاف بھرے ہوئے تھے، لیکن میں نے اس بیچ میں ٹوکنا مناسب نہ سمجھا اور بات پوری کرنے دی۔ چند لمحات کے بعد جب وہ خاموش ہوا تو میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، شکیل صاحب، آپ کی باتوں سے محسوس ہوتا ہے کہ آپ کی رہائش پاکستان سے کہیں باہر ہے جو آپ اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں۔ جی ہاں، میں گزشتہ 10 سال سے کیسے میں رہ رہا ہوں، اس نے جواب دیا، مگر میرے بیوی بچے ادھر پاکستان میں ہی ہیں۔ میں 2 سال میں ایک چکر ادھر لگاتا ہوں اور مہینہ 1.5 مہینہ رہ کر واپس چلا جاتا ہوں، ہر مرتبہ اس امید کے ساتھ کہ اگلی بار جب میں یہاں آؤں گا تو بہت کچھ بدلا ہوا ملے گا اور یہ بدلاؤ مثبت ہوگا۔ لیکن افسوس کہ وہ جملہ ادھورا چھوڑ کر خاموش ہو گیا۔ اس کی آنکھوں سے چھلکتی بے بسی اور ہونٹوں پر سجی تلخی نے مجھ پر واضح کر دیا کہ اگر وہ جملہ ادھورا نہ چھوڑتا تو اس کی زبان سے کس قسم کے الفاظ خارج ہوتے۔ میں نے کھنکار کر گلا صاف کیا اور پرسوچ انداز میں کہا، کیس اے یعنی کنگڈم آف سعودیہ عرب، آپ سعودی عرب میں کس جگہ ہوتے ہیں اور آپ وہاں کیا کرتے ہیں شکیل صاحب؟ جناب، میں ریاض میں ایک شیخ کی رہائش گاہ پر کام کرتا ہوں، اس نے جواب دیا۔ میں بجلی سے متعلق ہر کام کا ماہر ہوں۔ شیخ حامد بن ارشد نے مجھے اپنے محل میں کل وقتی ملازم رکھا ہوا ہے۔ اس کے محل میں ہر الیکٹریکل پرابلم کو میں ہی ٹھیک کرتا ہوں۔ شیخ حامد بن ارشد آپ کو اچھی خاصی مناسب تنخواہ دیتا ہوگا؟ میں نے پوچھ لیا۔ جی بیگ صاحب، اس نے اس بات میں گردن ہلائی۔ شیخ صاحب کو ان کے حلقے میں پے ماسٹر کہا جاتا ہے۔ میں ان کی ملازمت میں بہت خوش ہوں۔ شکیل خان صاحب، میں اصل موضوع کی طرف آتے ہوئے کہا، آپ نے تھوڑی دیر پہلے بڑے جذباتی انداز میں چند حیرت انگیز انکشافات کیے ہیں جن کی روشنی میں پولیس نے ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت آپ کے بجائے چھوٹے بھائی خلیل خان کو اس جھوٹے کیس میں الجھایا ہے۔ میں جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کا کون سا رویہ پولیس کو پسند نہیں آیا تھا، اس کی تفصیل جاننا میرے لیے بہت ضروری ہے۔ آپ سنیں گے تو ہنسیں گے بیگ صاحب، وہ تمسخرانہ انداز میں بولا۔ چند روز پہلے ایک ایسا واقعہ پیش آیا
کہ میں جب بھی اس کے بارے میں سوچتا ہوں پولیس والوں کے لیے میرا دل و دماغ شدید نفرت سے بھر جاتا ہے۔ آپ فکر نہ کریں، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، میں آپ کی بات سن کر بالکل نہیں ہنسوں گا۔ اگر اس واقعے میں آپ کے بھائی کی گرفتاری سے کوئی تعلق بنتا ہے تو یہ میرے علم میں لائے جانا بہت ضروری ہے۔ میں نے کہا نا، مجھے 101% یقین ہے، وہ پروسوک انداز میں بولا۔ خلیل کی گرفتاری اور اس پر لوٹ مار قتل کا الزام اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ آپ سنیں گے تو آپ کو بھی ڈانڈے ملتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ میں پوری توجہ سے سن رہا ہوں، میں نے کہا، آپ بیان کریں۔ چند لمحات تک وہ اس انداز میں خاموش بیٹھا رہا جیسے اپنے ذہن میں بکھرے ہوئے مختلف خیالات کا مجمع کر رہا ہو۔ پھر ٹھہرے ہوئے لہجے میں اس نے بتانا شروع کیا، بیگ صاحب، مجھے سعودیہ سے آئے ہوئے 2-3 روز ہی ہوئے تھے کہ ایک رات ہمارے گھر میں ڈاکو گھس آئے۔ وہ کل 2 افراد تھے اور انہوں نے ٹھانٹوں کی مدد سے اپنے چہروں کو اچھی طرح چھپا رکھا تھا۔ مجھے یقین ہے کہ ان ڈاکوؤں کو کسی طرح یہ اطلاع ملی ہوگی کہ میں سعودیہ سے تازہ آیا ہوں۔ ہمارے ہاں ایک تصور بہت عام ہے، اور جو بھی شخص بیرون ملک کمانے جاتا ہے اور جب وہ واپس آتا ہے تو نقدی کے علاوہ اپنے ساتھ ڈھیروں قیمتی سامان بھی لے کر آتا ہے۔ لہٰذا لٹیروں اور ڈاکوؤں کے دل و دماغ میں بدنیتی کی کھجلی شروع ہو جاتی ہے اور وہ کسی واردات کے بارے میں سوچنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہاں، ایسا تو ہے۔ اس کے خاموش ہونے پر میں نے کہا، اور یہ تصور کچھ زیادہ غلط بھی نہیں۔ بیرون ملک سے آنے والے خاصے لدے پھدے نظر آتے ہیں، چنانچہ جرائم پیشہ افراد کو تحریک ملتی ہے۔ یہ آج سے 30-35 سال پہلے کا واقعہ ہے، لیکن آج کل تو جرائم کی نوعیت کے ساتھ ساتھ طریقۂ واردات میں بھی بڑی تبدیلی آئی ہے۔ اب ڈاکو لٹیروں کا انداز خاصا ماڈرن اور انسٹنٹ ہو گیا ہے۔ وہ بیرون ملک سے آنے والے پیش قیمت ساز و سامان کے گھر پہنچنے کا انتظار نہیں کرتے، بلکہ ایئرپورٹ اور گھر کے درمیان کسی محفوظ مقام پر مال کو ٹھکانے لگانے کا بندوبست کر دیتے ہیں۔ اکثر ڈاکوؤں نے ٹیکسی ڈرائیوروں اور ان کے معاون ساتھیوں کا روپ دھار لیا ہے۔ اگر آپ کسی محفوظ اور قابل بھروسہ ریڈیو کیب میں سوار نہیں ہوئے تو ڈاکو ٹیکسی ڈرائیور آپ کو کسی بھی بہانے کسی ایسی سڑک پر لے جائے گا جو ویران یا کم مصروف ہوتا ہے کہ اسے اس کے ساتھیوں کو اپنا کام کرنے میں آسانی رہے۔ یہ طریقۂ واردات بیرون ملک سے آنے والے ان لدے پھدے مسافروں پر زیادہ آزمائی جاتی ہے جن کی پروازیں رات کے درمیان یا آخری حصے میں پاکستان پہنچتی ہیں۔ شکیل خان بات جاری رکھتے ہوئے بولا، تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ میرے گھر میں 2 ڈاکو گھس آئے تھے، لیکن میری برمحل ذہانت نے انہیں پسپا ہونے پر مجبور کر دیا۔ آپ نے ان پر کوئی گن تان دی ہوگی۔ آپ کا اندازہ کسی حد تک درست ہے، وہ ذلیلہ مسکراتے ہوئے بولا، میں نے ان پر گن ضرور تان لی تھی، مگر وہ ڈاکو اس گن کی حقیقت سے واقف نہیں تھے، اس لیے خوف زدہ ہو کر فرار ہو گئے۔ آپ کہنا کیا چاہتے ہیں کہ وہ کوئی کھلونا گن تھی؟ میں نے الجھن زدہ نظر سے اسے دیکھا۔ جی ہاں، میں یہی کہنا چاہتا ہوں، اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ قصہ دراصل یہ ہے کہ وہ لمحے بھر کے لیے متفق ہوا اور ایک گہری سانس خارج کی اور سلسلہ بیان کو آگے بڑھاتے ہوئے بتانے لگا، بیگ صاحب، میں 2 بچوں کا باپ ہوں۔ میرا بڑا بیٹا زیغم 10 سال کا ہے، اس سے چھوٹی بیٹی جس کا نام زرناب ہے اور عمر تقریباً 7 سال ہے۔ میں 1.5-2 سال بعد جب بھی پاکستان آتا ہوں تو ان کے لیے کھلونے ضرور لاتا ہوں۔ زرناب کو گڑیا اور بیوٹی پارلر کا سیٹ بہت پسند ہے اور وہ ہمیشہ اس کی فرمائش کرتی ہے، جبکہ زیغم کی پسند وقت گزارنے کے ساتھ ساتھ بدلتی رہتی ہے۔ اس مرتبہ اس نے فرمائش کی کہ میں اس کے لیے ایک کھلونا گن لے کر آؤں۔ مجھے ٹوائز مارکیٹ میں اس کی مطلوبہ گن نظر آ گئی اور میں اس کے لیے خرید لایا۔ اگر دور سے دیکھا جائے تو وہ گن بالکل اصلی نظر آتی ہے جس طرح ڈاکوؤں نے ہمارے گھر میں قدم رکھا۔ مذکورہ کھلونا میرے بیڈ کے نزدیک ہی ایک ٹیبل پر رکھا تھا۔ جب ڈاکو بیڈ روم میں داخل ہوئے تو میری آنکھ کھلی۔ اسے آپ ایک اتفاق سمجھیے یا میری خوش قسمتی کہ ڈاکوؤں پر نگاہ پڑتے ہی میرے دماغ نے برق رفتاری سے کام کیا اور میں نے ہاتھ بڑھا کر بڑی سرعت سے ٹیبل سے وہ کھلونا گن اٹھا لیا اور پھر گن ڈاکوؤں پر تانتے ہوئے للکارا، خبردار، اگر آگے قدم بڑھایا تو میں گولی مار دوں گا۔ وہ دونوں نقلی گن کو اصلی سمجھ کر میری دھونس میں آ گئے۔ انہوں نے ٹھٹک کر ایک لمحے کے لیے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ اسی دوران میں پیٹ سے نیچے اتر آیا تھا۔ پھر اس سے پہلے کہ میں انہیں کوئی اور خوفناک دھمکی دیتا وہ الٹے پاؤں فرار ہو گئے۔ ایک کھلونا گن کے خوف نے انہیں میدان چھوڑنے پر مجبور کر دیا تھا۔ بہت ہی کچے اور بزدل ڈاکو تھے۔ ان کے خاموش ہونے پر میں نے خیال آرائی کی اور پھر پوچھا، لیکن شکیل صاحب، ڈاکوؤں والے اس موزے کا خیز واقعے کا پولیس سے کیا تعلق ہے؟ آپ تو غالباً مجھے پولیس کے کسی خاص رویے کے بارے میں بتا رہے تھے۔ میں اسی طرف آ رہا ہوں بیگ صاحب، وہ ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے بولا، اور آپ نے اس واقعے کا مضحکہ خیز پورشن تو ابھی سنا ہی نہیں۔ سمجھ لیں کہ ابھی میں نے صرف ایک سین کی روایت پیش کی ہے۔
ابھی کچھ اور بھی سنسنی خیز مناظر باقی ہیں۔ جی تو میں توجہ سے سن رہا ہوں، آپ بیان کرتے جائیے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس ڈرامے کا ڈراپ سین خاصا دلچسپ ہوگا، اس نے سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا۔ اس رات کا باقی حصہ تو ہم نے جیسے تیسے جاگ کر گزارا، لیکن پھر کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا۔ اگلے روز آس پڑوس والوں کو اس واقعے کی خبر ہوئی۔ جس نے بھی نکلی گن اور ڈاکوؤں کو بزدلی کے بارے میں سنا، اپنی اپنی سوچ بوجھ کے مطابق حسب توفیق تبصرہ بھی کیا۔ زیادہ تر لوگوں نے اسے مذاق کے رنگ میں لیا تھا اور ہم سے اظہار ہمدردی کے بجائے انہیں تفریح کی سوچ رہی تھی۔ یہ سب تو چل ہی رہا تھا کہ دوپہر کے ایک نئی مصیبت نازل ہو گئی۔ وہ لمحے بھر کو تھما اور ایک گہری سانس بوجھل کی اور اپنی بات مکمل کرتے ہوئے بولا۔ ہم لوگ لنچ سے فارغ ہوئے تھے کہ پولیس آ دھمکی۔ مقامی تھانے کا سب انسپکٹر کانسٹیبل کے ساتھ میرے دروازے پر آیا اور بتایا کہ وہ ایک اہم سلسلے میں مجھ سے ضروری بات کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے سب انسپکٹر کو اپنے گھر کے ڈرائنگ روم میں بٹھایا اور اس کی آمد کی غرض و غایت کے بارے میں استفسار کیا۔ وہ خاصے غمگین لہجے میں گویا ہوا، دیکھیے جناب، نام کیا ہے آپ کا؟ شکیل، میں نے بتایا۔ شکیل خان ولد جمیل خان؟ ہاں تو شکیل صاحب، وہ بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بولا، دراصل آج کل آتش اسلحے کے حوالے سے خاصی سختی ہو گئی ہے، ہمیں اوپر سے بہت دباؤ ڈالا جا رہا ہے، اس لیے ہم چیکنگ کے سلسلے میں سرگردار رہتے ہیں۔ لیکن آتش اس اسلحے اور اس کی چیکنگ سے میرا کیا تعلق ہے؟ میں نے اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی الجھن زدہ انداز میں سوال کر ڈالا۔ سب انسپکٹر نے ٹٹولتی ہوئی نظر سے مجھے دیکھا اور کہا، ہمیں پتہ چلا ہے کہ آپ کے پاس بھی کوئی آتش ہتھیار ہے، ہم صرف یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس اس ہتھیار کا باقاعدہ لائسنس بھی ہے یا ایسے ہی رکھا ہوا ہے۔ آپ اسے معمول کی کارروائی سمجھیے اور ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ جناب، پہلے تو یہ بتائیے کہ آپ کو کس نے اطلاع دی ہے کہ میرے گھر میں کوئی ہتھیار وغیرہ ہے؟ میں نے قدرے چپتے ہوئے لہجے میں دریافت کیا۔ لائسنس یافتہ اور غیر لائسنس یافتہ کی بحث تو بات کی بات ہے، آپ اس چکر میں نہ پڑیں کہ ہم کو کس نے بتایا ہے۔ وہ خشک لہجے میں بولا، ہماری معلومات حاصل کرنے کے لیے اپنے ذرائع ہیں، اس سلسلے میں ہمارے خفیہ مخبر نہایت تندہی سے اپنے فرائض انجام دیتے رہتے ہیں، ہم انہی معاملات کے روشنی میں حرکت کرتے ہیں، بس یہ سمجھ لیں کہ ہم کسی پر کچا ہاتھ نہیں ڈالتے۔ تو سب انسپکٹر صاحب، آپ بھی میری ایک بات غور سے سن لیں، میں نے تنزیہ انداز میں کہا، آپ مجھ پر بہت ہی کچا ہاتھ ڈالنے آئے ہیں، اس گھر میں کسی نوعیت کا بڑا چھوٹا ہلکا یا بھاری آتشی اسلحہ موجود نہیں ہے، ہماری اطلاعات غلط نہیں ہو سکتی۔ وہ قدرے سخت لہجے میں بولا، ہماری معلومات کے مطابق آپ کے پاس ایک گن موجود ہے جس کے بل پر آپ نے گزشتہ رات 2 ڈاکوؤں کو پسپائی اختیار کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ لمحے بھر کے لیے رکے، پھر اپنی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے تنزیہ انداز میں بولا، شکیل خان، اب تو آپ کو بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہم کسی پر کچا ہاتھ نہیں ڈالتے، کیوں؟ اوہ، میں ایک بوجھل سانس خارج کر کے رہ گیا۔ وہ تیکھے انداز میں بولا، فوراً سب کچھ یاد آ گیا نا؟ سب انسپکٹر کی تحقیق اور تفتیش مجھ پر واضح ہوئی تو میں نے پرسکون ہو گیا۔ یہ سمجھ آ گیا کہ ڈاکوؤں والی بات میرے گھر سے نکل کر آس پڑوس میں پہنچی تھی اور پھر وہاں سے اڑتی اڑتی کسی طرح متعلقہ تھانے تک رسائی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی، اور یہ سب انسپکٹر اسی سلسلے میں ایفیشنسی دکھانے آیا تھا۔ اس دوران میں وہ سب انسپکٹر یک ٹک میری آنکھوں میں دیکھتا رہا۔ میں نے اس کی تسلی کی خاطر اسبات میں گردن ہلائی اور بڑی نرمی سے کہا، ہاں انسپکٹر صاحب، مجھے سب یاد آ گیا ہے، آپ نے حوالہ ہی ایسا دیا ہے کہ سب میرے ذہن میں تازہ ہو گیا، لیکن افسوس کہ میں نے داستہ جملہ ادھورا چھوڑا۔ ایک تھکی ہوئی سانس خارج کی اور مزید کہا، افسوس اس بات کا ہے کہ آپ نے جس گن کا ذکر کیا ہے میرے پاس اس کا لائسنس نہیں ہے۔ یہ افسوس کی نہیں بلکہ سنگین جرم کی بات ہے۔ مجھے نرم پڑتے دیکھ کر وہ شیر ہو گیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ لائسنس کے بغیر آتشی ہتھیار قانوناً جرم ہے، آپ کو اس سلسلے میں سزا اور جرمانہ بھی ہو سکتا ہے۔ میں نے اپنے چہرے کے تاثرات سے ظاہر کیا کہ جیسے اس کی بات نے مجھے خوف زدہ کر دیا ہو، پھر قدرے منت زیر لہجے میں بولا، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں انسپکٹر صاحب، واقعی لائسنس کے بغیر گھر میں خطرناک ہتھیار رکھ کر میں نے سنگین جرم کا ارتکاب کیا ہے، لیکن اگر آپ چاہیں تو گھر کی بات گھر میں ہی ختم ہو سکتی ہے۔ میں بڑے غیر محسوس انداز میں سے تفریح لے رہا تھا، لیکن اسے یقین ہو گیا کہ میں اس سے بری طرح خوف زدہ ہو گیا ہوں۔ شاید وہ چاہتا بھی یہی تھا۔ مائنہ خیز نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے اس نے تصدیقی انداز میں استفسار کیا، شکیل صاحب، کیا آپ مکمگاؤں کی بات کر رہے ہیں؟ جی ہاں، میں نے کہا، میرا یہی مطلب ہے۔ آپ کی آفر کیا ہے؟ اس نے محتاط لہجے میں پوچھا۔ آپ اپنی ڈیمانڈ بتائیے انسپکٹر صاحب، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ اس نے ایک لمحہ سوچا، پھر آواز دبا کر بولا، میرا خیال ہے 5000 ٹھیک رہیں گے۔ یہ تو بہت زیادہ ہیں جناب، میں نے مصنوعی پریشانی ظاہر کرتے ہوئے کہا۔ مذاق نہ کریں شکیل صاحب،
आप अब इतने भी गए गुजरे नहीं हैं। वो चोट करते हुए बोला। हमें अपने इलाके में रहने वाले एक एक शख्स की पूरी खबर है। आप चंद रोज़ पहले सऊदी अरब से पाकिस्तान आए हैं। मैंने तो आपका ख्याल रखते हुए पाकिस्तानी करेंसी में डिमांड की है, वरना असूलन तो मुझे इस काम के 5,000 रियाल तलब करना चाहिए थे। वो तो ठीक है जनाब, मैंने जज्बस होते हुए कहा, लेकिन मैं आपका मुतालबा इसलिए पूरा नहीं कर सकता कि वो गन की असल कीमत से ज़्यादा है। मैं तो सोच रहा हूँ। मैंने लम्हाती तौक़ुफ़ किया, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए बोला, मैं ये सोच रहा हूँ कि क्यों ना वो गन ही तोहफ़तन आपकी खिदमत में पेश कर दूँ। इस तरह ना रहेगा बाँस और ना बजेगी बाँसुरी। आपका क्या ख्याल है सब इंस्पेक्टर साहब? उसने मेरे इस्तफसार के जवाब में अपना ख्याल कुछ इस अंदाज में ज़ाहिर किया। शकील साहब, आपकी गन इम्पोर्टेड है या दुर्रा मेड है? दुर्रा मेड नहीं जनाब, वो मेड इन चाइना है। मैंने गहरी संजीदगी से तफरीह का अमल जारी रखा और उसे बताया, मैंने ये गन वहीं की एक मार्केट से ख़रीदी थी। कितने में? उसने हरीसाना अंदाज में पूछा। सिर्फ 10 रियाल में, मैंने जवाब दिया। इतना सस्ता? बेसाख्ता उसके मुंह से निकला। क्या वहाँ सऊदी में हथियार इतनी कम कीमत में दस्तियाब हैं? मैं आपसे झूठ नहीं बोलूँगा इंस्पेक्टर साहब, मैंने गोलमोल जवाब दिया। मैंने ये गन जितने में ख़रीदी थी वो आपको बता दिया। यकीन करना या न करना आपका काम है। आपकी बात सुनकर मुझे हैरत हो रही है। वो बेएतबारी से मुझे देखते हुए बोला, बहरहाल आप गन तो लाकर दिखाएं। मैं सब इंस्पेक्टर के पास से उठा, घर के अंदरूनी हिस्से में गया और वो खिलौना गन लाकर उसके हवाले कर दी, जिसकी किस्से कहानी पिछले आधे घंटे से जारी थी। इंस्पेक्टर मस्कुरा गन को हाथ में लेते हुए ऐसे उछला जैसे ही उसे गन नहीं बल्कि कोई जहरीनाक थमा दिया हो। अगले लम्हे उसके होठों से सरसराती हुई आवाज़ खारिज हुई, ये तो नकली है, बिल्कुल बच्चों का खिलौना। जी हाँ, आपका अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। कक उसकी बेयकीनी अरूज पर दिखाई देती थी और वो इस कैफियत में खुद ब खुद आपसे तुम पर भी उतर आया था। क्या तुमने इस खिलौना गन की मदद से डाकुओं को फरार होने पर मजबूर किया था? बिल्कुल, वाकई यही है इंस्पेक्टर साहब, मैंने चटानी लहजे में कहा। आप मेरे घर के चप्पे चप्पे की तलाशी ले सकते हैं। इस घर में से कोई भी आतिश असला या ख़तरनाक हथियार आपको नहीं मिलेगा। वो तो मेरी खुशकिस्मती है कि डाकू इस खिलौने को असली गन समझे और डाका डालने के बजाय दुमदमाकर भाग निकले, वरना आज सुबह मैं आपके थाने में बैठा इस डकैती की रिपोर्ट लिखवा रहा होता। वो सब इंस्पेक्टर तो इस ड्रॉप सीन पर सर पटक कर रह गया होगा। शकील खान ने अपने बयान में थोड़ा वक्फा दिया। मैंने दिलचस्पी लेते हुए कहा, आपका अंदाज़ा एक हद तक दुरुस्त है बेग साहब। शकील मायने खेज लहजे में बोला। एक हद तक क्या मतलब? मैं पूछे बिना ना रह सका। उसने ठहरे हुए लहजे में बताया, एक हद तक इस तरह कि वो सब इंस्पेक्टर अपनी तहकीक और तफ्तीश के इख्तिताम पर हकीकत वाक़या सामने आने पर वाकई सटपटा कर रह गया था। लेकिन ये इस ड्रामे का ड्रॉप सीन नहीं है बेग साहब। फिर ड्रॉप सीन क्या है? मैंने उलझन ज़रा अंदाज में पूछा। ड्रॉप सीन ने तो हमें हिलाकर रख दिया था, शकील खान ने जहरीले लहजे में बताया। इस सह पैर वो सब इंस्पेक्टर बिजली सा होकर झल्लाते हुए वापस चला गया। लेकिन आने वाली रात हमारे लिए क़यामत खेज साबित हुई। आपको ये सुनकर हैरत होगी कि जुल्मी रात के आखिरी पहर डाटा पोश डाकुओं ने एक मरतबा फिर हमारे घर को निशाने सितम बनाया। इस मरतबा भी वो तादाद में 2 ही थे। वो बड़े गैज़ ग़ज़ब में नज़र आते थे। लूट मार के अलावा उन्होंने मुझ पर यह भी वाज़ा कर दिया कि मैंने पिछली रात उन्हें जिस तरह खिलौना गन से बेवकूफ़ बनाया था, ये सब उसी का नतीजा है। कीमती अशिया और नकदी तो गई है, इसके साथ साथ ही उन्होंने मुझे बेदर्दी से ज़ोरो कोप भी किया और जाते हुए धमकी भी दे गए थे कि अगर मैंने इस वाक़े की थाने में रिपोर्ट की तो वो मेरे बीवी बच्चों को भी कत्ल कर देंगे। इतना बताने के बाद शकील खान खामोश हो गया। उसके चेहरे से बेपनाह अज़ियत झलक रही थी। यूँ महसूस होता था कि जैसे वो अपनी ज़िंदगी के इंतहाई नाजुक और तकलीफ़ दे लम्हात से गुजर रहा हो। मैंने हमदर्दी भरे लहजे में उससे पूछा, शकील साहब, फिर आपने क्या किया था? मैंने उन डाकुओं की धमकी के बिलअक्स रद्द अमल ज़ाहिर किया था। वो जहरीले लहजे में बोला। मैं थाने पहुंचा और उन्हें खरी खरी सुना डाली। मैंने उन पर वाज़ा किया कि अगर उन्होंने मेरे साथ होने वाली ज़्यादती की रिपोर्ट दर्ज ना की और डाकुओं को गिरफ्तार करके मसरूका माल मुझे वापस ना लौटाया तो मैं बहुत ऊपर तक जाऊंगा। मेरा दिल बुरी तरह दुखा हुआ था, लिहाजा मैंने उन्हें बहुत बुरा भला कहा। मैंने अलीउल ऐलान कहा कि पुलिस और इन डाकुओं में गहरा रब्तो ज़ब्त थे। पहली रात वो खिलौना गन से डर कर फरार हो गए थे, लेकिन अगले रोज़ जब सब इंस्पेक्टर की तहकीक के नतीजे में उन्हें इस हकीकत का इल्म हुआ कि मेरे घर में किसी किस्म का कोई असला मौजूद नहीं, वो दीदा दिलेरी से दोबारा मुझे लूटने आ गए और इस मरतबा उन्हें अपने मज़मूम अज़ाइम में कामयाबी हो गई।
शकील खान के जज्बाती बयान को लम्हाती ब्रेक लगे तो मैंने गहरी संजीदगी से पूछा, तो क्या पुलिस वालों ने डकैती की इस वारदात के लिए आपकी शिकायत पर रिपोर्ट दर्ज कर ली थी? जनाब, मैं थाने जाकर इतना चीखा चिल्लाया कि मेरे जोश को देखते हुए उन्होंने रिपोर्ट तो दर्ज कर ली थी, उसने जवाब दिया, और मुझे यकीन है कि रिपोर्ट कच्ची ही होगी। इस रिपोर्ट के नतीजे में क्या कोई कार्रवाई भी देखने में आई? बिल्कुल नहीं, वो तंज़िया लहजे में बोला। उसी रोज़ से पुलिस वालों ने मेरे घर के चक्कर काटना शुरू कर दिए। हर दफ़ा उन्हें नए सिरे से सारी तफसील बताना पड़ती है कि डाकू मेरे घर से क्या क्या लूट कर ले गए हैं। वो मुझे चिढ़ाने के लिए बड़े अहकामाना सवालात करते हैं, मसलन फला फला शे मैंने कब और कहाँ से ख़रीदी थी और कितने में ख़रीदी थी और क्या मेरे पास इस ख़रीदारी की रसीदें भी हैं, वगैरह वगैरह। वो लम्हे भर के लिए मुतफिक हुआ, फिर इजाफा करते हुए बोला, उनके ये खून जलाने वाले सवालात सुन सुनकर मेरी बर्दाश्त जवाब दे गई और एक रोज़ मैंने तफ्तीशी अफसर के कानों के कीड़े झाड़ दिए। मैंने दो टोक और उखड़े हुए लहजे में उससे कहा, देखिए जनाब, मैं ये बात जानता हूँ कि आप लोगों की मर्ज़ी होगी तो पलक झपकते में डाकू भी गिरफ्तार हो सकते हैं और मसरूका माल भी बरामद। तफ्तीशी अफसर ने बिगड़े हुए लहजे में कहा, तो क्या आप ये कहना चाहते हैं कि हमें आपसे कोई हमदर्दी नहीं? हम ख्वामख्वाह अपना और आपका वक्त बर्बाद कर रहे हैं? क्या आपने हमें उल्लू का पट्टा समझा हुआ है? पता नहीं वो कैसे लम्हात थे बेग साहब कि मुझे भी ताव आ गया और मैंने तफ्तीशी अफसर के सुलगते हुए सवालात के जवाब में बड़ी बहादुरी से कह दिया, जनाब, आप उल्लू के पट्टे नहीं बल्कि चाबी के लट्ठे हैं। मेरी तरह आप भी ये बात बाखूबी जानते हैं कि मेरे घर में होने वाली डकैती में पुलिस का खुफिया हाथ कार फरमा है, लिहाजा आप मेरी सब्र और हिम्मत को आजमाने की कोशिश ना करें। अगर आपने डाकुओं को गिरफ्तार करके लूटा हुआ माल मुझे वापस नहीं दिलाना तो साफ इनकार कर दें ताकि मैं डाकुओं के बजाय आपके खिलाफ कोई कानूनी चाराजोई कर सकूं। ये सुनना था कि वो तफ्तीशी अफसर हत्थे से उखड़ गया, मुझे आंखें दिखाते हुए गज़बनाक अंदाज में चिल्लाया, तो इसका मतलब ये है कि आप हमें मुजरिम और डाकुओं का साथी समझ रहे हैं? तो इसमें एक शक वाली कौन सी बात है? मैंने उल्टा उसी से सवाल कर डाला। वो दांत पीसते हुए बोला, और ये आप कानूनी चाराजोई की धमकी किसी और को दें? आप कानून को, इसके इख्तियारात को हमसे ज़्यादा नहीं जानते हो। आपको जो भी सांप निकालना है निकाल लो, हमें कोई परवाह नहीं। आप एसपी, डीआईजी, आईजी, होम मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर तक जाओ, मैं देखता हूँ आपकी अप्रोच कहाँ तक है। उन धमकीदार कलमात के बाद तफ्तीशी अफसर मेरे घर से दफ़ा हो गया और उस दिन के बाद पुलिस और मेरे घर में नहीं आई। मैंने अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा किया और इस खौफ से तो जान छुटी, लेकिन मुझे मालूम नहीं था कि उनसे कहीं बड़ी खौफ मेरा इंतज़ार कर रही है। एक दो रोज़ ही गुजरे थे कि उन्होंने मुझे थाने बुलाना शुरू कर दिया। हर मरतबा ये बहाना होता था कि हमने चंद जराइम पेशा अफराद को गिरफ्तार किया है, आप थाने आकर शनाख्त करें कि क्या इनमें से वो डाकू शामिल हैं जिन्होंने आपके घर में डकैती मारी थी। कभी इस बहाने से बुला लिया जाता कि हमने कुछ मसरूका सामान बरामद किया है, उसकी पहचान कर लें, और हर मरतबा मैं बेकार किस्म का काट कबाड़ देखकर वापस आ जाता। मुझे जज और जलील करने का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी ही था कि उन्होंने मेरी अजियत को नाकाबिल बर्दाश्त बनाने के लिए मेरे छोटे भाई को एक नाकर्दा जुर्म में फांस कर बंद कर दिया। अब आप ही बताएं कि मैं कहाँ से गलत हूँ, आखिर मेरा कसूर क्या है? शकील साहब, मैंने उसकी बात पूरी तवज्जो से सुनने के बाद ठहरे हुए लहजे में कहा, आप गलत या कसूरवार नहीं हैं, बल्कि मेरे ख्याल में बड़े सादा हैं। आपने अपनी इसी सादगी में यहाँ की पुलिस और उसके मिजाज को समझने में गलती की है, जिससे कदम ब कदम आपकी मुश्किलात में इजाफा होता चला गया। बस इतनी सी बात है। मैंने डकैती वाली वारदात के बारे में तफसीलन आपको बता दिया है। वो मेरी तरफ तवक्का भरी नज़रों से देखते हुए बोला, आप ईमानदारी से बताइए, क्या आपको नहीं लगता कि मेरे घर में होने वाली डकैती में पुलिस ने डाकुओं की भरपूर पुष्टपनाह ही की थी? ऐसा भी हो सकता है, मैंने मोहतात अंदाज इख्तियार करते हुए कहा, लेकिन इस बार डकैती वाले मामले से ज़्यादा गंभीर मसला खलील खान का है। आपको पिछली बातें भुलाकर ताज़ा तरीन सूरत हाल पर फोकस करना होगा। पिछली बातें और बीते हुए तजुर्बात अगर तल्ख और तर्श हों तो उन्हें फरामोश करना इतना आसान नहीं होता बेग साहब। वो टूटे हुए लहजे में बोला, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं और मैं आपकी बात से मुकम्मल इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन मैंने लम्हाती तौक़ुफ़ के बाद इजाफा करते हुए कहा, लेकिन बहरहाल इस सिलसिले में कोशिश तो की जा सकती है ना? वो तो मैं कर रहा हूँ, क्योंकि उसके सिवा मेरे पास कोई चारा भी नहीं है, उसने जहरीले लहजे में कहा। लेकिन मैं आपसे फिर वही सवाल करूँगा जो इब्तिदा में किया था कि क्या इस मुल्क में इंसानों को जीने का कोई हक़ नहीं है? मैंने समझाने वाले अंदाज में कहा, शकील साहब, ये मुल्क क्या दुनिया के हर मुल्क में इंसानों को पूरा पूरा जीने का हक़ हासिल है?
لیکن اس سلسلے میں انسانوں کو وہاں کے قوانین، اصول، قاعدے اور ماحول مزاج کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے یہاں قانون، قاعدے اور اصول پر بگڑے ہوئے ماحول اور اکھڑے ہوئے مزاج کی حکمرانی ہے۔ جو لوگ جیسا دیس ویسا بھیس کے کلیے پر عمل پیرا ہیں، انہیں کم تکلیفیں اور پریشانیاں اٹھانا پڑتی ہیں، اور جو لوگ آپ کی طرح کھرے اور حساس مزاج رکھنے والے ہوتے ہیں وہ قدم قدم پر اذیت اور خوف سے دوچار ہوتے نظر آتے ہیں۔ یہ ہمارا قومی المیہ ہے اور دعا ہی کی جا سکتی ہے کہ اللہ سب ٹھیک کر دے۔ مجھے میرے سوال کا جواب مل گیا بیگ صاحب، وہ گہری سانس خارج کرتے ہوئے بولا۔ لیکن آپ نے یہ بھی سن رکھا ہوگا کہ خدا نے کبھی اس قوم کی حالت نہیں بدلی۔ جی ہاں بالکل سن رکھا ہے، میں نے اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی کہہ دیا۔ وہ چند لمحات تک گہری سوچ میں ڈوبا رہا، پھر ایک بوجھل سانس خارج کرتے ہوئے بولا، یہ سچ ہے کہ میرے چھوٹے بھائی خلیل خان کا سیٹھ منظور کے قتل میں کوئی ہاتھ نہیں، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ سیٹھ منظور کا قتل ہوا ہے۔ بیگ صاحب، اب یہ سب کچھ آپ پر منحصر ہے کہ خلیل کو اس مصیبت سے کیسے نکالتے ہیں۔ میں آپ کی فیس کے علاوہ ہر قسم کے قانونی اور عدالتی خرچہ اٹھانے کو تیار ہوں۔ یہ تو آپ کو اٹھانا ہی ہوگا، میں نے کہا۔ مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ اب آپ جذباتیت کو پسے پشت رکھتے ہوئے بالکل نارمل انداز میں سوچ رہے ہیں۔ جناب، انسان کے اندر جذبات ہوں تو وہ جذباتی بھی ہو ہی جاتا ہے۔ وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، آپ بتائیے مجھے اپنے بھائی کی باعزت رہائی کے سلسلے میں کیا کرنا ہوگا؟ میں نے پوچھا۔ شکیل صاحب، جو پولیس آفیسر پہلی مرتبہ آپ کے گھر گن کے حوالے سے پوچھ گچھ کرنے آیا تھا، کیا آپ اس کا نام جانتے ہیں؟ جی ہاں، اس نے اس بات میں گردن ہلائی۔ اس سب انسپکٹر کا نام انور شاہ ہے۔ کیا بعد میں بھی یہی سب انسپکٹر آپ کے گھر چکر لگاتا رہا تھا؟ میں نے ایک حوالے سے تصدیق ضروری سمجھی۔ میرا مطلب ہے کہ کیا انور شاہ ہی مال مسروقہ کو برآمد کرنے کے لیے تفتیشی افسر تعینات ہوا تھا؟ نہیں جناب، اس مرتبہ اس نے نفی میں جواب دیا۔ اس تفتیشی افسر کا نام منیر حسین تھا اور وہ عہدے کے اعتبار سے ایک SI تھا۔ ٹھیک ہے شکیل صاحب، میں نے رف پیڈ پر قلم چلاتے ہوئے کہا، آپ کا بھائی اس وقت عدالتی ریمانڈ پر پولیس کسٹڈی میں ہے۔ میں کسی وقت متعلقہ تھانے جا کر اس سے ملاقات کر لوں گا۔ اس سے مختلف سوالات جواب کے علاوہ وکالت نامے اور دیگر ضروری کاغذات پر دستخط بھی کر لینا ہوں گے۔ آپ ایک کام کریں، آپ نے خلیل خان کے دوست کا کیا نام بتایا تھا جو ادھر بورڈ آفس کے قریب رہتا ہے؟ جی، اس کا نام ندیم ہے، اس نے جلدی سے جواب دیا۔ میں نے کہا، آپ کسی وقت ندیم کو ساتھ لے کر میرے پاس آ جائیں، کیا چاہیں تو اسے اکیلا ہی بھیج سکتے ہیں۔ میں اس سے چند ضروری اور اہم باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے جناب، میں یہ کر لوں گا، وہ مضبوط لہجے میں بولا۔ میں نے اپنی فیس وصول کر کے اسے رسید جاری کر دی، پھر ضروری ہدایت کے بعد اسے اپنے دفتر سے رخصت کر دیا، اور وہ جب میرے سامنے سے اٹھا تو خاصا مطمئن تھا۔ اگلے روز وہ ندیم کو لے کر میرے دفتر میں آ گیا۔ میں نے تنہائی میں ندیم کو تفصیلی انٹرویو لے ڈالا اور اس کی کوشش کے نتیجے میں کافی برآمد باتیں معلوم ہوئیں۔ علاوہ ازیں میں نے تھانے جا کر ملزم خلیل خان سے بھی ملاقات کر لی، جو خاصی سود مند ثابت ہوئی۔ اس معلوماتی تفصیل کا ذکر گاہے بگاہے عدالتی کارروائی کے دوران میں ہوتا رہے گا۔ ریمانڈ کی مدت پوری ہونے کے بعد پولیس نے اس کیس کا چلان عدالت میں پیش کر دیا۔ میں نے اس مرحلے پر اپنے موکل کی ضمانت کرانے کے لیے چارہ جوئی کی، لیکن میں اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکا۔ جج نے آئندہ پیشی کے لیے تاریخ دے کر ملزم کو جوڈیشنل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ اگلی تاریخ 15 دن کے بعد کی تھی۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں اس کیس کے مختلف پہلوؤں اور گوشوں سے آپ کو روشناس کروا دوں، تاکہ عدالتی کارروائی کے دوران میں آپ کسی قسم کی ذہنی الجھن کا شکار نہ ہوں۔ سب سے پہلے میں استغاثہ کی رپورٹ کا ذکر کروں گا۔ استغاثہ کی رپورٹ سے بھی پہلے میں اس کیس کے تفتیشی افسر کے بارے میں بتانا چاہوں گا۔ اس پولیس اہلکار کا نام انور شاہ تھا، یعنی وہی سب انسپکٹر جو آتشی اسلحے کا سراغ لگانے کچھ عرصے پہلے ملزم کے گھر آیا تھا، اور اسی رات ملزم کے گھر میں باقاعدہ ڈکیتی کی واردات ہو گئی تھی، جس کی رپورٹ درج ہو جانے کے باوجود بھی ابھی تک مال مسروقہ کا کوئی نشان مل نہ سکا تھا، اور نہ ہی مذکورہ ڈاکوؤں کی گرفتاری عمل میں آئی تھی۔ اور ملزم خلیل خان کے بڑے بھائی شکیل خان کو 101% یقین تھا کہ ان کے گھر میں ہونے والی ڈکیتی ڈاکوؤں اور پولیس کی ملی بھگت کا نتیجہ تھا، بلکہ اس کا دعویٰ تو یہاں تک تھا کہ پولیس نے باقاعدہ جرائم پیشہ افراد کو اپنی پناہ میں پال رکھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جرائم ہوتے ہیں لیکن اکثر و بیشتر ملزم یا مجرم ہاتھ نہیں آتے۔ استغاثہ کی رپورٹ کے مطابق ملزم نے مقتول کو موت کے گھاٹ اتار کر اپنی بے عزتی اور ذلت کا انتقام لیا تھا۔ وقوع کی شام ملزم اپنے ایک دوست ندیم کے ساتھ مقتول کے ہوٹل میں آیا اور کھانے پینے کے کسی معاملے پر ان میں جھگڑا ہو گیا۔ مقتول نے بڑی نرمی اور پیار سے بات کی۔ اس کی کوشش تھی کہ ہوٹل کے اندر
बदमज़गी की फ़िज़ा कायम ना हो और सुलह सफाई से मामला निमट जाए। उसने होटल के बेरे को ये हुक्म भी दिया कि वो मुलजिम और उसके दोस्त की शिकायत दूर करने के लिए उन्हें दूसरा खाना सर्व कर दे, लेकिन मुलजिम कोई बात सुनने को तैयार ही नहीं था। वो बाआवाज़ बुलंद होटल में उसके खाने और मालिक होटल यानी मकतूल सेठ मंजूर को बुरा भला कहता चला गया। जब पानी सर से ऊपर होने लगा तो मकतूल ने अपने मुलाजमिन की मदद से धक्के देकर मुलजिम और उसके साथी को होटल से बाहर निकाल दिया। मुलजिम ने होटल छोड़ते वक्त मकतूल को संगीन नताइज की धमकी देते हुए कहा था, सेठ, तुम ये जो कर रहे हो अपने हक में बहुत ही बुरा कर रहे हो। तुम्हें मालूम नहीं कि मैं कितना ख़तरनाक आदमी हूँ। जल्द ही तुम्हें ऐसा मज़ा चखाऊंगा कि ज़िंदगी भर याद रखोगे। और फिर इसी रात जब सेठ मंसूर होटल बंद करके अपने घर की जानिब रवाना हुआ तो उसे कत्ल कर दिया गया। मकतूल के साथ उसका बावर्ची इरशाद अली भी मोटरसाइकिल पर सवार था। उसकी ज़ुबानी पता चला कि हमला आवर कातिल मुलजिम के सिवा और कोई नहीं हो सकता। इरशाद के मुताबिक मुलजिम ने अपनी शनाख्त छुपाने के लिए चेहरे पर ठाटा लगा रखा था, लेकिन मखसूस जिसामत और कद काट के सबब उसने मुलजिम को पहचानने में कोई गलती नहीं की। चुनांचे इरशाद अली की निशानदेही पर पुलिस ने मुलजिम खलील खान को सेठ मंजूर के कत्ल के इल्ज़ाम में उसके घर से गिरफ्तार कर लिया। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के मुताबिक मकतूल सेठ मंजूर की मौत 9 और 10 फरवरी के दरमियानी शब 11 और 12 बजे के बीच वाक़ हुई थी। उसे कत्ल करने के लिए हमला आवर ने उस पर 2 गोलियां चलाईं और ये दोनों ही फायर हलाकत खेज साबित हुए थे। एक गोली गर्दन में और दूसरी दिल में पेवस्त हो गई थी और मकतूल ने मौके पर ही जान दे दी थी। रिपोर्ट में यह भी लिखा था कि ये दोनों गोलियां .32 कैलिबर के रिवॉल्वर से चलाई गई थीं। इसके अलावा चंद तकनीकी नौयत की मोशगाफियाँ भी थीं जिनका जिक्र मैं ज़रूरी नहीं समझता। इब्तदाई चंद पेशियों में कोई काबिल ज़िक्र कार्रवाई नहीं हुई, लिहाजा मैं यहाँ से गुजरकर बराह रास्त इस्तिग़ासा के गवाहों और उसके बयानात की तरफ आता हूँ ताकि सनसनी खेज़ी का तसलसल जारी रहे। उसी दौरान मैंने अपनी कोशिश से भी बहुत ही अहम मालूमात इकट्ठा कर ली थी। आइंदा पेशी पर जज ने फ़र्द जुर्म पढ़कर सुनाई। मेरी हिदायत के मुताबिक मुलजिम ने सेहत जुर्म से साफ इनकार कर दिया। पुलिस कस्टडी में दिए गए बयान या मुलजिम के इकबाल जुर्म को अदालत कोई अहमियत नहीं देती, लिहाजा पुलिस वालों के ज़ालमाना तफ्तीशी हथकंडों से बचने के लिए अमूमन हवालाती अपने करदा या ना करदा जराइम का इकरार कर लेते हैं और अदालत में पहुँचने ही इस बयान से इनहराफ करते हुए सेहत जुर्म से इनकार कर देते हैं। इस्तिग़ासा की तरफ से कुल 5 गवाह फहरिस्त में शामिल थे, लेकिन मैं सिर्फ यहाँ पर उन्हीं का जिक्र करूँगा जो केस की मुनासबत से ज़्यादा अहमियत के हामिल होंगे ताकि आपके कीमती वक्त को बर्बाद होने से बचाया जा सके। इस्तिग़ासा के गवाहों का सिलसिला शुरू होने से पहले मैंने जज से दरख्वास्त की कि मैं इस केस के इंक्वायरी ऑफिसर से चंद सवालात करना चाहता हूँ। जज ने फ़ौरन मेरी ये फरमाइश पूरी कर दी और उसके इशारे पर सब इंस्पेक्टर अनवर शाह विटनेस बॉक्स में आकर खड़ा हो गया। इंक्वायरी ऑफिसर यानी तफ्तीशी अफसर की हैसियत किसी भी केस में इस्तिग़ासा के गवाह जैसी होती है और हर पेशी पर उसे अदालत में हाजिर रहना पड़ता है। सब इंस्पेक्टर अनवर शाह की उम्र 35 और 40 के दरमियान रही होगी। कद दरमियाना, रंगत सांवली और जिस्म मजबूत था। उसने छोटी सी दाढ़ी भी रखी हुई थी और उसके चेहरे की बनावट और आंखों के तासुरात से जाहिर होता था कि वह एक अय्यार और चालाक शख्स था। मैं गवाहों वाले कठेरे के करीब पहुंचा, खनकार कर गला साफ किया और अनवर शाह की आंखों में आंखें डालकर पूछा, शाह साहब, आपको इस वाक़े की इतला कब और किसने और कैसे दी थी? इतला देने वाले बंदे का नाम इरशाद अली है। वह मकतूल के होटल में एक अरसे से बावर्ची की हैसियत से काम कर रहा था और रात को होटल बंद करके वो मकतूल के साथ इस तफसील की ज़रूरत नहीं आई हो साहब, मैंने कदरे तर्श लहजे में कथे कलामी करते हुए कहा। इस सिलसिले में मैं इस्तिग़ासा के गवाह और मकतूल के बावर्ची इरशाद अली को खुद चेक कर लूँगा। आप अपने जवाब को मेरे पूछे हुए सवाल तक महदूद रखिए। इस टोकने पर आई.ओ. ने मुझे नापसंदीदा नज़रों से देखा। तमाम किसी किस्म का कोई तबसरा करने के बजाय वो तिलमिलाकर रह गया। एक लम्हे की खामोशी के बाद उसने कदरे उखड़े हुए अंदाज में बताया, इरशाद अली ने किसी पब्लिक कॉल ऑफिस से लगभग 11:30 बजे रात थाने फ़ोन करके हमें बताया था कि उसके सेठ को कत्ल कर दिया गया है। हमें फ़ोन करने से कबल वो मकतूल के घर वालों को, मैंने कहा ना, अपने जवाब को सिर्फ मेरे सवाल तक महदूद रखिए शाह साहब। गवाह से मुतालिक मामलात में बारी आने पर उससे डिस्कस कर लूँगा। मैंने एक मरतबा फिर बड़ी बेदर्दी से उसकी बात काट दी और चंद लम्हात के तौक़ुफ़ के बाद पुरसोच अंदाज में कहा, वक़ूअ की रात आपको इस संगीन वारदात की इतला कमोपेश 11:30 बजे दी गई, जिसके बाद आप फ़ौरन हरकत में आ गए।
मैं ये जानना चाहूँगा, बल्कि अपने तवज्जुह से मैं मौजूद अदालत को इस हकीकत से आगाह करना चाहता हूँ कि आप जाए वक़्त पर कितने बजे पहुँचे थे। उसने दो टोक अंदाज में जवाब दिया, रात 12 से चंद मिनट पहले। चंद मिनट पहले? मैंने गहरी संजीदगी से उसके अल्फाज दोहराए कि ये चंद मिनट कहाँ से शुरू होकर कहाँ तक जा सकते हैं। क्या इनका तखमीना मिनट में ही रहेगा या दिन, हफ्ता और साल में भी बदल सकता है? अल्फाज से ज़्यादा मेरा अंदाज़ उसके लिए तकलीफ दे और नाकाबिले बर्दाश्त था, और मैं ये सब कुछ दांस्ता कर रहा था। शकील खान ने पुलिस के साबिक रवैये, ख़ुसूसन सब इंस्पेक्टर अनवर शाह के बारे में मुझे जिन तल्ख़ हक़ाइक़ से आगाह किया था, वो सब मेरे जहन में महफूज था, और मेरे लहजे में कड़वाहट और काट उसी का नतीजा थी। उसने मेरे ताज़ा तरीन सवाल को कड़वा घूंट समझकर हलक से उतारा और फनकार से मुशाबह अल्फाज में बोला, वकील साहब, आप इतने भी स्मार्ट नहीं जितना ख़ुद को ज़ाहिर करते हैं। बहरहाल आपको मिनट के हिसाब किताब में सदियों 2 सदी पीछे नहीं जाना पड़ेगा। अगर ऐसा हो गया तो उस ज़माने में आप होंगे ना मैं, और ना ही कातिल व मकतूल। लिहाजा वह लम्हे भर को सांस लेने के लिए मुतफिक हुआ, फिर सपाट लहजे में बोला, आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ कर दूं कि वक़्वे के रोज़ रात 11:50 पर मैं मौके वारदात पर मौजूद था, और उस वक्त को आधी रात से 10 मिनट पहले का टाइम तसव्वुर कर लें। थैंक यू फॉर दिस ऑपरेशन। मैंने तशक्राना अंदाज में कहा, आइयो साहब, मैं कितना स्मार्ट हूँ ये आप मुझसे ज़्यादा नहीं जानते और ना ही जान सकते हैं। सेठ मंजूर कत्ल हुआ, इस हकीकत से इनकार मुमकिन नहीं। चुनांचे हक़ाइक़ की रोशनी में उसे मकतूल कहने का हक़ सबको हासिल है, लेकिन मेरा मौक़िल इस केस में एक मुल्ज़िम की हैसियत का हामिल है। जब तक उस पर आयद करदा कत्ल का इल्ज़ाम साबित नहीं हो जाता, कोई इसे कातिल नहीं कह सकता। ख़ुसूसन आपको तो मैं बिल्कुल नहीं कहने दूँगा, जनाब आइयो साहब। उसने मेरे इस तबसरे पर घूर कर मुझे देखा, ताहम जवाबी तबसरा करने से गुरेज करते हुए वो खामोश ही रहा। मछली को फ्राई करने से पहले मखसूस मसाला वगैरह लगाकर थोड़ी देर पहले छोड़ दिया जाता है। मैंने भी कुछ इसी नौइयत के फार्मूले पर अमल किया था। इंक्वायरी ऑफिसर पर पे दर पे वार करके मैंने उसके एसाब और दिमाग को झंझाकर रख दिया था। ये मेरा मखसूस स्टाइल है। मैं अपने मद्दे मुकाबिल शख्स को चारों खाने चित करने से पहले दौड़ा दौड़ाकर हाँफने पर मजबूर कर देता हूँ, ताकि उसे गिराने और ज़मीन चटवाने में किसी दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। शाह साहब, मैंने दोबारा इंक्वायरी ऑफिसर के जाने मुतवज्जा होते हुए कहा, जब आप वक़्वे पर पहुँचे तो वहाँ अच्छे खासे लोग जमा हो गए होंगे। जी हाँ, दर्जन भर अफराद जाए वारदात पर मौजूद थे, उसने जवाब दिया। मैंने पूछा, क्या उन लोगों में मकतूल के घर वाले भी शामिल थे? जी नहीं, उसने नफ़े में गर्दन हिलाई। मकतूल का बेटा और बहू 12:15 बजे वहाँ पहुँचे थे। हालांकि उन्हें इरशाद अली ने हमसे पहले इस अलमनाक हादसे के बारे में बता दिया था। आप बगल से उठकर आए थे तफ्तीशी अफसर साहब, और मकतूल का बेटा बहू को न्यू कराची से आना पड़ा था, लिहाजा उनका ताख़ीर से पहुँचना कोई अचंभे की बात नहीं। बहरहाल मैंने लम्हाती तौक़ुफ़ के बाद इजाफा करते हुए सवाल किया, आपने मुलजिम को कितने बजे और कहाँ से गिरफ़्तार किया था? रात 12:30 बजे उसके घर से, उसने तरनत जवाब दिया। वंडरफुल, मैंने मसनूई हैरत का इजहार करते हुए तंज़िया लहजे में कहा। 11:30 बजे रात आपको इत्तला मिलती है कि एक शख्स को गोलियां मारकर हलाक कर दिया गया है। आप आनन फानन में 11:50 पर जाए वारदात पर पहुंच जाते हैं, और फिर तमाम मरहल से गुजरने के बाद ठीक 12:30 बजे आप मुलजिम को उसके घर से गिरफ़्तार कर लेते हैं। हाउ अमेजिंग! इसमें कौन सी बात आपको हज़म नहीं हो रही? वो रखाई से बोला। मैंने गहरी संजीदगी से कहा, ये वाली नई डिश के पुलिस इस कदर मुस्तैदी का मुजाहरा भी कर सकती है। यूँ महसूस होता है कि किसी फिल्म या ड्रामे का सीन हो, या फिर किसी सोचे समझे ड्रामे का ड्रॉप सीन है ना। आपकी सोच पर कोई पाबंदी तो आयद नहीं की जा सकती वकील साहब, वो गहरी चोट करते हुए बोला। बहरहाल जो हकीकत थी वो मैं आपको बता दी है। यकीन करना या ना करना आपके इख्तियार में है। आप जैसे लोगों ही ने आवाम की नज़रों में पुलिस डिपार्टमेंट का इमेज ख़राब बल्कि बिगाड़ रखा है, वरना पुलिस ने तो हमेशा ऐसे ही मुस्तैदी का मुजाहरा किया है। हाँ, क्यों नहीं? मैंने इस्तज़ाई अंदाज में हाथ लहराकर कहा। सऊदीया से आए हुए किसी पाकिस्तानी के घर में नाजायज़ असले की तलाश का मामला हो, डाकुओं की रहनुमाई और पुश्त पनाही हो, या माल मसरूक़ा की बाजियाबी के लिए मुतासरा ख़ानदान को नाक से लकीरें चबवाने के मराहिल, पुलिस की मुस्तैदी और आला कारकर्दगी किसी तारीफ़ की मोहताज नहीं। ऑब्जेक्शन योर ऑनर, वकील इस्तग़ासा ने अपनी मौजूदगी की यकीन दिलाते हुए कहा। इस वक्त अदालत में सेठ मंजूर मर्डर केस की समाअत हो रही है, और मेरे फाजिल दोस्त कहीं और ही निकल गए हैं। इन्हें गैर मुतल्लका मामलात को छोड़ने से बाज रहने की तलकीन की जाए।
जज ने मेरी तरफ देखते हुए पूछा, वकील साहब, ये डाकुआ, नाजायज़ असले और माले मसरूक़ा का क्या किस्सा है? क्या ज़ेर समाअत केस से इसका कोई ताल्लुक़ बनता है? मैंने सफसारिया नज़र से इंक्वायरी ऑफिसर को देखा और खनकार कर गला साफ करते हुए कहा, योर ऑनर, जिस तरह किसी इंक्वायरी ऑफिसर का केस के साथ गहरा ताल्लुक़ होता है, बिल्कुल इसी तरह इन अमूर का भी ज़ेर समाअत केस से ताल्लुक़ बनता है। बल्कि इस ताल्लुक़ का सबब अनवर शाह आईओ ही से है। लेकिन मैंने ड्रामाई अंदाज में तौक़ुफ़ किया, फिर अपनी बात को मुकम्मल करते हुए कहा, मैं महसूस कर रहा हूँ कि शायद ये जिक्र कुछ जल्दी कर दिया है। बहरहाल आईओ साहब ने इस केस के आखिर तक अदालत में मौजूद रहना है, लिहाजा गाहे बगाहे ये सिलसिला भी चलता रहेगा। जज ने दिलचस्पी भरी नज़रों से मुझे देखा और मायने ख़ेज़ अंदाज में गर्दन हिलाकर रह गया। मैंने कनखियों से इंक्वायरी ऑफिसर का जायज़ा लिया। वो मुआनदाना अंदाज में मुझे ही घूर रहा था। उसके चेहरे के तासुरात को देखकर मुझे तसल्ली हो गई कि मैं इस सोच के और ख़यालात में जो इंतशार पैदा करना चाहता था, उसमें खातिर ख्वाह कामयाब हो गया था। आईओ साहब, वारदात की इतलात मिलते ही आप आंधी तूफ़ान के मानिंद 11:50 पर जाए वकू पर पहुँच जाते हैं और फिर ठीक 12:30 बजे मुलजिम आपकी गिरफ्त में आ जाता है। मैंने घिसने के अमल को आगे बढ़ाते हुए कहा, क्या आप मौजूद अदालत को ये बताना पसंद करेंगे कि सिर्फ 40 मिनट के अंदर कातिल आपकी दास्त में की गिरफ्तारी के अमल में आपकी तायद गैबी हासिल रही है, या आप जादू वगैरह जानते हैं? आप जब तक ये हर बात को तोड़ मोड़ कर और उसका हुलिया बिगाड़ कर ना पेश करें, शायद आपको चैन नहीं आता। वो जले कटे लहजे में बोला, मैं आपको बता चुका हूँ और इस्तिग़ासा के रिपोर्ट में इस वाक़े की तफसील दर्ज है कि वक़्वे की रात होटल बंद करने के बाद मकतूल सेठ मंजूर अपने एक मुलाजिम इरशाद अहमद बावर्ची के हमरा मोटरसाइकिल पर सवार होकर घर की जानिब रवाना हुआ था। जब यह वाक़या हुआ, इरशाद अहमद मौके पर मौजूद था। उसने अपनी आंखों से देखा था कि मुलजिम ने मकतूल के सीने पर 2 गोलियां बरसाईं, फिर उसके वास्केट की जेब में से सारी रकम निकालकर फ़रार हो गया। वो सांस लेने के लिए मुतफिक हुआ, फिर बात मुकम्मल करते हुए बोला, वकील साहब, लगता है आपने इस्तिग़ासा की रिपोर्ट को गौर से नहीं पढ़ा। हाँ, मैं भी कुछ ऐसा ही महसूस कर रहा हूँ, मैंने उलझन ज़दा लहजे में कहा। वो गैर यकीनी अंदाज में मुझे देखने लगा। शायद मेरी बात उसके पल्ले नहीं पड़ी थी, ताहम वो मुँह से कुछ ना बोला। मैंने गमगीन अंदाज में तफसार किया, आईओ साहब, ये सब तो ठीक है, लेकिन आपको यकीन है कि वो दौरान वारदात में इस्तिग़ासा के गवाह इरशाद अली ने अपनी आंखों से मुलजिम को मकतूल पर फायरिंग करते और उसकी वास्केट की जेब से रकम निकालते हुए देखा था? आपने चंद लम्हे पहले कुछ इसी किस्म की बात की है ना? उसके चेहरे और आंखों में उलझन का जाल सब फैल गया, ताहम जल्द ही उसने खुद को संभाल लिया और ठहरे हुए लहजे में बोला, बेशक उसने ये सब कुछ अपनी आंखों से देखा था, लेकिन रिपोर्ट में उस अमर की वजाहत भी मौजूद है कि वारदात के वक्त मुलजिम ने अपने चेहरे को ढांटे के पीछे छुपा रखा था। गवाह ने मुलजिम के कद काट और जिसामत से उसे पहचान लिया था। बस इतनी सी बात है। कि इतनी सी बात नहीं शाहजी, मैंने एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, शायद आपको एहसास नहीं कि आप कितना बड़ा दावा कर रहे हैं। दावा? उसने आंखें सुकेड़ कर मुझे देखा। मैंने ऐसा क्या कह दिया है वकील साहब? आपके कहने का मतलब ये निकलता है कि आईओ साहब, मैंने सनसनाते हुए लहजे में कहा, कि पूरे शहर में मुलजिम की जिसामत और कद काट का सिर्फ एक ही शख्स मौजूद है, यानी खुद मुलजिम। जब भी गवाह इरशाद अली ने उसे देखते ही पहचान लिया, और ये बड़ा ही ख़तरनाक और गैर जिम्मेदाराना दावा है। मेरे कहने का मतलब ये नहीं था जनाब, वो जज्बस होते हुए बोला। मैंने उसकी घबराहट का फ़ौरन फ़ायदा उठाया और उसे संभलने का मौका दिए बगैर कहा, आपका ये मतलब नहीं था, यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि मुलजिम के कद काट और जिसामत के 2-4 अफराद और भी इस शहर में मौजूद होंगे? हाँ, ऐसा बिल्कुल हो सकता है। उसके लहजे में एतमाद कहीं फ़रार हो गया था। मैंने कदरे दुरुस्त अंदाज में कहा, आपके मुताबिक अगर ऐसा हो सकता तो फिर यह भी मुमकिन है कि ये वारदात मुलजिम की जिसामत और कद काट वाले किसी और शख्स ने की हो। हमला आवर कातिल ने चूँकि चेहरे पर ढांटा लगा रखा था, इसलिए इस्तिग़ासा का गवाह इरशाद अली सूरत आशनाई का दावा नहीं कर सकता, और ना ही उसने ऐसा दावा किया है। उसने कातिल की शनाख्त के सिलसिले में एक अंदाज कायम किया और आपने डांग सोटा लेकर मुलजिम पर चढ़ाई कर दी, उसे गिरफ्तारी के लिए ले गए और फिर बाद अज़ा उसे अदालत के हवाले कर दिया। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, ना भागदौड़ और ना ही मेहनत और मुशक्क़त, आपका काम चुटकी बजाते ही हो गया। आपने ये तो सोचने समझने की जहमत भी गवारा नहीं की और ना ही मुलजिम की बात पर यकीन किया कि वो रात 11 और 12 बजे के दौरान जाए वकू से मीलों दूर था। अगर मुलजिम ने सेठ मंजूर को कत्ल नहीं किया तो फिर किसने किया है? वो चटक कर बोला, वकील साहब,
آپ حقائق کی شکل بگاڑ کر اس کیس کو کسی اور رخ پر لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ واہ واہ سبحان اللہ، میں نے استہزائیہ انداز میں کہا۔ یہ خوب فرمایا آپ نے آئیو صاحب، میں تو اس کیس کے مختلف پہلوؤں کو گھس مانچ کر نکھارنے اور سنوارنے کی کوشش کر رہا ہوں اور آپ الٹا مجھ کو الزام دے رہے ہیں۔ اپنے خدا کو حاضر و ناظر جان کر میرے چند سوالات کے جواب دیں۔ میں نے لمحاتی توقف کیا، پھر آئیو کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے استفسار کیا۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ میں مقتول کی موت کا وقت کیا بتایا گیا ہے؟ 9 فروری رات 11 اور 12 بجے کے درمیان، اس نے جواب دیا۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کو ان حقائق سے تقویت ملتی ہے، میں نے دلائل کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ نمبر 1، استغاثہ کے گواہ ارشاد علی کے مطابق انہوں نے رات 11 بجے ہوٹل بند کیا اور گھر کی جانب روانہ ہو گئے۔ پھر چند منٹ بعد ایک اندھوناک واقعہ پیش آ گیا۔ نمبر 2، ارشاد علی نے سب سے پہلے مقتول کے گھر فون کر کے اس حادثے کی اطلاع دی، بعد میں پولیس اسٹیشن فون کیا۔ ارشاد علی کے بیان کے مطابق اس نے 11:15 بجے مقتول کے گھر فون کیا تھا، جس کا مطلب یہ ہوا کہ قتل اور روٹ مار کا یہ ثانیہ رات 11 اور 11:15 بجے کے درمیان کسی وقت پیش آیا۔ نمبر 3، آپ واردات کی اطلاع پا کر آنن فانن جائے وقوع پر پہنچے تھے۔ آپ کے بیان کے مطابق رات 11:50 پر اور اس وقت تک سیٹھ منظور اس دنیا کو خیر بات کہہ کر کسی اور دنیا کے باسی بن چکے تھے۔ ہر زاویے سے یہی جھلکتا ہے کہ مقتول کی موت رات 11 اور 12 بجے کے درمیان واقع ہوئی اور قتل و لوٹ مارا والا واقعہ بھی اسی عرصے کے دوران میں پیش آیا۔ لیکن جب آپ مبینہ قاتل کو گرفتار کرنے اس کے گھر پہنچتے ہیں تو ملزم اور اس کے گھر والے آپ کو چند حقائق سے آگاہ کرتے ہیں، مگر آپ ان کی ایک سن کر نہیں دیتے۔ کیوں؟ آخر کیوں؟ میں نے اپنی جرح کو سوالیہ موڑ پر بریک لگائے تو جج نے گہری دلچسپی ظاہر کرتے ہوئے مجھ سے پوچھا، وکیل صاحب آپ کن حقائق کی بات کر رہے ہیں؟ جناب یہ حقائق کے، میں نے روئے سخن جج کی جانب موڑتے ہوئے کہا۔ ملزم کے بڑے بھائی شکیل خان نے آئیو صاحب کو بتایا تھا کہ ملزم 10-15 منٹ پہلے یعنی تقریباً 12:15 بجے کے قریب گھر آیا تھا۔ وہ رات کے ابتدائی حصے میں اپنے دوست ندیم کے ہمراہ اس کے گھر چلا گیا تھا، جو پاپوش سے تھوڑے ہی فاصلے پر بورڈ آفس کے علاقے میں رہتا تھا۔ سر شام مقتول کے ساتھ اس کے ہوٹل میں ہونے والی بدمزگی نے دونوں دوستوں کا موڈ خراب کر دیا تھا۔ ہوٹل سے نکلنے کے بعد ملزم ندیم کے ساتھ اپنے گھر پہنچا، پھر بڑے بھائی کو بتایا کہ وہ بورڈ آفس کی طرف جا رہا ہے اور واپسی میں دیر بھی ہو سکتی ہے۔ آپ لوگ پریشان نہ ہوئیے گا، ندیم مجھے اپنی بائک پر چھوڑ جائے گا۔ میں نے لمحاتی توقف کیا، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے کہا، یور آنر، پھر ایسا ہی ہوا تھا کہ ندیم نے ملزم کو اپنی بائک پر بٹھا کر اس کے گھر چھوڑا اور واپس چلا گیا۔ 10-15 منٹ بعد پولیس آ دھمکی اور انہوں نے میرے موکل کو سیٹھ منظور کے قتل کے الزام میں اریسٹ کر لیا۔ دیٹس دی فل اسٹوری یور آنر۔ میں نے بات ختم کر کے دونوں ہاتھوں کو کچھ ایسے انداز میں حرکت دی جیسے کسی کام کی تکمیل پر میں نے دونوں ہاتھ جھاڑ کر اپنی کامیابی کا اعلان کر رہا ہوں۔ جج نے اینک کے اوپر سے تفتیشی افسر کی طرف دیکھا اور استفسار کیا، سب انسپکٹر صاحب کیا ملزم کے بھائی نے واقعی ایسی کوئی وضاحت کی تھی؟ ایسا ہوا تھا جناب، وہ جذبات ہوتے ہوئے بولا، لیکن ظاہر ہے میں اس کے بات پر یقین کیسے کر سکتا تھا؟ وہ اپنے چھوٹی بھائی کو بچانے کے لیے بھی سچی جھوٹی کہانی گھڑ کر سنا سکتا تھا۔ ہمیں اپنے انداز میں تفتیش کرنا پڑتی ہے، اگر ہم مجرموں کو ان کے لواحقین کی وضاحتوں پر آنکھ بند کر کر اعتبار کرنے لگے تو پھر ہو گیا کام۔ آئیو نے بات ختم کر کے نفرت انگیز نظروں سے مجھے دیکھا۔ میں نے اس کا معاندانہ نظر کا حساب فوراً چکتا کر دیا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سنسنی خیز لہجے میں دریافت کیا، شاہ جی مجھے پتہ چلا ہے کہ وقوع کی رات آپ نے ملزم کے بھائی کی کسی بھی وضاحت کو اس لیے لائق طلب نہیں جانا تھا کہ اس طرح آپ اس سے انتقام لینا چاہتے تھے۔ ماضی قریب میں شکیل خان نے آپ کو پورے 5,000 کا نقصان پہنچایا تھا۔ آپ نے سوچا موقع اچھا ہے، شکیل خان نہ صحیح اس کے چھوٹے بھائی خلیل خان کو اگر سیٹھ منظور کے قتل میں پھانس لیا جائے تو اس سے بہتر اور کوئی انتقام ہو ہی نہیں سکتا ہے نا؟ یہ کیا آپ اوٹ پٹانگ پھینک رہے ہیں؟ آئیوس نے سلگتے ہوئے لہجے میں مجھ سے پوچھا۔ میں بھلا ملزم کے بھائی سے کس بات کا انتقام لوں گا اور یہ 5,000 روپے کا کیا قصہ ہے؟ مائی ڈیئر آئیو صاحب، میں نے الفاظ کو زہریلے پیرہن میں چھپاتے ہوئے کہا، آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا ماضی قریب میں آپ ناجائز اسلحے کی تلاش کے سلسلے میں ملزم کے گھر گئے تھے اور ملزم کے بڑے بھائی شکیل خان سے آپ نے مطالبہ کیا تھا کہ اگر وہ 5,000 روپے بطور نذرانہ آپ کی خدمت عالیہ میں پیش کر دے تو آپ اس معاملے کو رفع دفع کر دیں گے۔ لیکن شکیل خان نے رشوت کے 5,000 روپے دینے کے بجائے مذکورہ گن ہی بطور تحفہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیا تھا، جو بعد ازاں ایک کھلونا گن ثابت ہوئی اور آپ پاؤں پٹک کر ملزم کے گھر سے واپس آ گئے تھے۔ اسی رات ملزم کے گھر میں ڈکیتی ہوئی اور
میں نے داستہ جملہ ادھورا چھوڑا اور تیز نظر سے آئیو کو گھورنے لگا۔ مجھے سخت اعتراض ہے جناب عالی، وکیل استغاثہ نے احتجاجی لہجے میں کہا۔ وکیل صفائی ایک مرتبہ پھر پٹری سے اتر گئے ہیں۔ اس وقت عدالت میں سیٹھ منصور مرڈر کیس زیر سماعت ہے اور موصوف غیر متعلق کہانیوں میں الجھ کر معزز عدالت کا قیمتی وقت برباد کر رہے ہیں۔ انہیں اس نوعیت کے ہتھ کنڈوں سے فوری طور پر روکا جائے۔ میں اپنے مخصوص انداز میں گاہے بگاہے ماضی قریب والے واقعے کا ذکر کر کے جج کی دلچسپی کو ہوا دینے کی کوشش میں کامیاب ہو چکا تھا۔ کچھ بھی تھا، لیکن یہ واقعہ مضحکہ خیز ہونے کے علاوہ بے حد تفریح اور دلچسپی کا حامل بھی تھا۔ جج نے حسب توقع مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، بیگ صاحب، آپ قسطوں والی پالیسی کو ترک کر کے ایک مشت یہ واقعہ بیان کر دیں تاکہ زیر سماعت کیس کی کارروائی بار بار ڈسٹرب نہ ہو۔ میں نے کھنکار کر گلا صاف کیا، اسبات میں سر ہلایا اور وکیل استغاثہ آئیو پر ایک اچٹتی نظر ڈالنے کے بعد روئے سخن جج کی جانب موڑا، پھر نہایت مختصر مگر جامع الفاظ میں شکیل خان کی فیملی کو پیش آنے والی ڈکیتی کے مضحکہ خیز اور افسوسناک واقعے کی روایت سنا دی۔ میں نے اس داستان عجیب و غریب کا اختتام بڑے واضح اور جذباتی انداز میں کیا۔ یور آنر، ماضی قریب میں پیش آنے والے اس اندوناک واقعے کی روشنی میں ملزم کے بڑے بھائی شکیل خان کا یہ خیال ہے کہ پولیس نے اپنی انسلٹ کا بدلہ لینے کے لیے اس کے چھوٹے بھائی کو منظور مرڈر کیس میں پھانسنے کی کوشش کی ہے۔ میں نے سانس لینے کے لیے توقف کیا، پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا، شکیل خان کا خیال غلط ہے یا درست، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں اور میں وکیل استغاثہ کے اس اعتراض سے بھی متفق ہوں کہ یہ سراسر غیر متعلق واقعہ ہے۔ میں معزز عدالت کو یقین دلاتا ہوں کہ اپنے موکل کی بریت کے لیے میں اس واقعے کا قطعاً سہارا نہیں لوں گا۔ کیس کے حوالے سے میری تیاری اور ہوم ورک اتنا مضبوط ہے کہ میں ملزم کو اس کیس سے ایسے نکالوں گا جیسے مکھن میں سے بال نکالا جاتا ہے، مگر ماضی کے اس شرمناک واقعے کا سب سے زیادہ تکلیف دہ پہلو میں معزز عدالت کے سامنے ضرور لاؤں گا۔ میں نے تھوڑا توقف کر کے حاضرین عدالت، وکیل استغاثہ، انکوائری آفیسر اور جج کی سمت دیکھا۔ میں نے کچھ بھی نہ کہا اور سب کچھ کہہ بھی گئے کا حاملِ بیان دے کر وہاں موجود ہر ذی روح کو متاثر اور محصور بلکہ ورطۂ حیرت میں ڈال دیا تھا۔ سب کی نگاہیں مجھے پر جمی تھیں کہ میں آگے کیا بولوں گا۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، جناب عالی، میرا مخاطب کرسرِ انصاف پر برجمان جج تھا۔ مضحکہ خیز اور سازش بھری ڈکیتی میں جہاں ڈاکو گھر کا دیگر قیمتی سامان سمیٹ کر لے گئے تھے، وہاں ایک طلائی جڑاؤ کنگن بھی جاتا رہا۔ مذکورہ کنگن ملزم کی والدہ ماجدہ بیگم گل جان کا تھا، جو اس کے شوہر نے منہ دکھائی میں اسے تحفے میں دیا تھا۔ بڑی گل جان سالہ سال سے اس کنگن کو سنبھالے بلکہ سینے سے لگائے بیٹھی تھی۔ خاص طور پر شوہر جمیل خان کی وفات کے بعد تو وہ کنگن گل جان کی زندگی میں اور بھی زیادہ اہمیت اختیار کر گیا تھا۔ معزز عدالت اس بات کا بخوبی اندازہ اور احساس کر سکتی ہے کہ ڈاکوؤں کی ضلالت بھری حرکت سے اس ضعیف خاتون کے دل و دماغ پر کتنی ٹھیس پہنچی ہوگی، جبکہ وہ سانس کی مریضہ بھی ہیں۔ لیکن میں نے جملہ ادھورا چھوڑ کر آئیو کی طرف دیکھا، پھر نفرت بھرے لہجے میں کہا، ظالم اور سفاک لوگوں کی نظر میں انسانی جذبات اور احساس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی۔ ان کی نظر صرف اپنے مفاد پر ہوتی ہے اور یہ مفاد حاصل کرنے کے لیے وہ انسانوں کے خون میں ہاتھ رنگنے سے باز نہیں آتے اور نہ ہی مردوں کے کفن چرانے سے۔ میں خاموش ہوا تو جج گردن جھکا کر اپنے میز پر پھیلے ہوئے کاغذات پر کچھ نوٹ کرنے لگا، پھر میری جانب دیکھتے ہوئے گھمگیر لہجے میں بولا، بیگ صاحب، یہ واقعہ واقعی بڑا افسوسناک اور قابل مذمت ہے، لیکن استغاثہ کے مطالبے کو دیکھتے ہوئے اور جیسا کہ آپ نے بھی تھوڑی دیر پہلے بتایا ہے کہ آپ زیر سماعت کیس پر اس واقعے کی پرچھائی نہیں پڑنے دیں گے، لہذا عدالت آپ سے کہتی ہے کہ آپ اپنے ان پوائنٹس کی طرف آ جائیں جن کی بنا پر آپ اپنے موکل کو باعزت بری کروانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اوکے یور آنر، میں نے سر تسلیم خم کرتے ہوئے کہا، پھر وٹنس باکس میں کھڑے انکوائری آفیسر کی طرف متوجہ ہو گیا۔ شاہ جی، پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے مطابق مقتول سیٹھ منصور کو اشاریہ 3 کیلیبر کے ریوالور سے ہلاک کیا گیا ہے۔ اس پر 2 گولیاں چلائی گئی تھیں، جن میں سے ایک اس کی گردن میں اور دوسری دل میں پیوست ہو گئی، چنانچہ اس کی فوری موت واقع ہوئی۔ آپ نے بڑی مستعدی دکھائی اور آنن فانن میں مبینہ قاتل کو گرفتار کر لیا، لیکن ابھی تک آلے قتل کی کہیں ایک جھلک دیکھنے کو نہیں ملی۔ قاتل قابو میں ہو تو آلے قتل برآمد کرنا کون سا مشکل ہوتا ہے، مگر آپ نے اس سلسلے میں کوئی کارکردگی نہیں دکھائی، کیوں؟ وہ تھوک نکلتے ہوئے بولا، ہم نے ملزم کی گرفتاری کے بعد اس کے گھر کی مکمل تلاشی لی تھی، لیکن آلے قتل ہمارے ہاتھ نہیں لگا۔ ریمانڈ کی مدت کے دوران بھی ہم نے اس کی زبان کھلوانے کی پوری کوشش کی،
मगर कामयाबी हासिल नहीं हो सकी, जिससे हम इस नतीजे पर पहुंचे कि मुलजिम ने मज़कूरा रिवॉल्वर को किसी गटर वगैरह में फेंक दिया होगा। एक तो आप किसी नतीजे पर फ़ौरन पहुंच जाते हैं शाह साहब, मैंने तंज़िया लहजे में कहा। बहरहाल मुझे इस बात का दुख है कि एक ही घर में आपको 2 मरतबा तलाशी के लिए जाना पड़ा, पहले खिलौना गन की तलाश में और बाद अज़ा आले कत्ल की बरामदगी के सिलसिले में। लेकिन अगर आप पसंद फरमाएं तो मैं आपको ये राज बता सकता हूँ कि आपको इस रात मुलजिम के घर से आले कत्ल क्यों नहीं मिला था। क्यों? उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा। क्यों नहीं मिला था? मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, इसलिए नहीं मिला था कि उसका आले कत्ल से कोई वास्ता ही नहीं रहा। जब उसने सेठ मंजूर को कत्ल ही नहीं किया तो उसके पास से किसी रिवॉल्वर की बरामदगी का क्या सवाल। इंक्वायरी ऑफिसर अनवर शाह ने ऐसी नज़र से मुझे देखा कि अगर उसे फ्री हैंड देकर मौका फराहम किया जाए तो वो मुझे कच्चा चबाने में एक लम्हे की ताख़ीर नहीं करेगा। और मैंने अपने काम को जारी रखते हुए कहा, आइयो साहब, कत्ल की इस वारदात के साथ लूट मार का एक वाक़या भी जुड़ा हुआ है। आपने थोड़ी देर पहले मौजूद अदालत के रूबरू बताया था कि इस्तेखासा के गवाह इरशाद अली के बयान के मुताबिक मुलजिम ने पहले मकतूल पर 2 गोलियां बरसाईं, फिर उसकी वास्कट की जेब में से 5,000 रुपये निकालकर फरार हो गया। मेरा आपसे सिर्फ इतना सा सवाल है। मैंने लम्हाती तौक़ुफ़ की एक गहरी सांस छोड़ी, फिर अपनी बात को मुकम्मल होते हुए पूछा, क्या आपने मुलजिम के जामे और खाने तलाशी के दौरान में 5,000 रुपये की वो रकम बरामद कर ली थी? और अगर कर ली थी तो फिर कहीं इसका जिक्र क्यों नहीं है? हम वो रकम बरामद नहीं कर सके, वो शिकस्ता लहजे में बोला। लगता है मुलजिम ने मज़कूर रकम को कहीं ठिकाने लगा दिया है। मैंने रोए सखून जज की तरफ मोड़ते हुए कहा, योर ऑनर। मेरे लहजे में बड़ा गहरा तंज शामिल था। हमारी स्कॉटलैंड यार्ड मुलजिम से आले कत्ल इसलिए बरामद नहीं कर सकी कि उसने वारदात के बाद वो रिवॉल्वर किसी गटर में फेंक दिया था, और मज़कूर रकम इसलिए दस्तयाब नहीं हो सकी कि मुलजिम ने निहायत ही खुफिया तौर पर उन 5,000 रुपये को ठिकाने लगा दिया था। रिमांड की मुद्दत के दौरान में भी ये मुलजिम की ज़ुबान खुलवाने में नाकामयाब और नाकामरान रहे हैं, जबकि हमारी स्कॉटलैंड यार्ड के बारे में बरतानिया की स्कॉटलैंड यार्ड भी ये बात अच्छी तरह जानती है कि ये लोग बिजली के एक खंभे से भी इकरारी जुर्म करवाने की सलाहियत रखते हैं, और अगर पूछताछ के नाम पर किसी बबर शेर को उनके हवाले कर दिया जाए तो एक दिन की मेहमानदारी के बाद वो भी हाथ जोड़कर ये फरियाद करता मिलेगा, भाई लोगों, मेरी सिर्फ शक्ल सूरत और रंग रूप जंगल के बादशाह जैसी है, वरना हकीकत में तो मैं निरा गधा हूँ। मैं सांस लेने के लिए एक मरतबा फिर मुतफिक हुआ, कंधे उचकाए और रोए सखुन बादस्तूर जज की तरफ रखते हुए अपना बयान पुरदलाइल जारी रखा। योर ऑनर, मकतूल मंजूर सेठ ने वक़्ए की रात ठीक 11 बजे होटल बंद किया और अपने बावर्ची इरशाद अली के हमरा घर की सिमत रवाना हो गया। इरशाद अली के मुताबिक उसने अपने सेठ के कत्ल की खबर देने के लिए सबसे पहले उसके घर फ़ोन किया था, यानी 11:15 बजे। उसका वाज़ेह मतलब यही था कि मकतूल की मौत रात 11 और 11:15 या ज़्यादा से ज़्यादा 11:30 के दरमियान वाक़या हुई है। इस कत्ल का इल्ज़ाम मेरे मौक़िल पर आयद किया जा रहा है, जबकि वो इस दौरान में चाय वक़ू पर ख़ासे फासले पर मौजूद था, लिहाजा वो किस तरह इस कत्ल का जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। योर ऑनर, मेरा मौक़िल बेकसूर और बेगुनाह है। एक सूझी बूझी और सूझी समझी साजिश के तहत उसे इस केस में फिट करने की कोशिश की जा रही है, जबकि सूरत हाल की असल शक्ल मैंने मौजूदा अदालत के सामने वाज़ेह कर दी है। मैं खामोश हुआ तो जज ने गहरी संजीदगी से असबात में सर हिलाया, फिर मायने खेज सवाली नज़रों से वकील इस्तेखासा की तरफ देखने लगा। वकील मुखालिफ ने मुझसे मुखातिब होते हुए कहा, मेरे फाजिल दोस्त, आपने बहुत बढ़ चढ़कर ये दावा किया है कि वारदात और मकतूल की मौत के मुमकिना मुबैना वक्त के दौरान मैं मुलजिम जाए वक़ू से खासे फासले पर मौजूद था। क्या आप मौजूदा अदालत के सामने इसकी वजाहत फरमाएंगे? माय डियर काउंसलर, आप कोई फरमाइश करें और मैं उसे पूरा ना करूं, ये नहीं हो सकता जनाब आली। मैंने वकील इस्तेखासा की आंखों में आंखें डालकर तंजिया लहजे में कहा। अर्ज़ किया है, मैंने लम्हाती तौक़ुफ़ करके गहरी सांस खारिज की और ठहरे हुए लहजे में कहा, वक़्ए की शाम मकतूल के होटल में मुलजिम और मकतूल के माबैन जो बदमिज़गी हुई थी वो कोई ढकी छुपी बात नहीं। इस्तेखासा ने तो इस तफसील को 6 सुर्खियों के साथ हवाले अदालत किया है। मेरी मुसद्दक़ा मालूमात के मुताबिक वो नापसंदीदा वाक़या शाम 6:15 बजे पेश आया था। जब मुलजिम और उसके साथी नदीम को होटल से निकाला गया तो वो दोनों खासे बरहम थे। नदीम ने मुलजिम को मशवरा दिया कि वो उसके घर चले, इस तरह थोड़ी आउटिंग से उसका मूड ठीक हो जाएगा। नदीम और मुलजिम सीधे चांदनी चौक मुलजिम के घर पहुँचे। मुलजिम ने अपने घर वालों को बताया कि वह नदीम के साथ उसके घर जा रहा है और वापसी में देर भी हो सकती है।
लिहाजा वो उसके लिए परेशान ना हो। मैंने एक मरतबा फिर तौक़ुफ़ किया। हाज़िरीन ने अदालत पर एक तायराना निगाह डाली, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, मुलजिम और उसका दोस्त नदीम लगभग 7 बजे चांदनी चौक से बोर्ड ऑफिस की जानिब रवाना हुए और फिर रात 12 बजे नदीम अपनी मोटरसाइकिल पर मुलजिम को उसके घर छोड़ने के लिए रवाना हुआ। ठीक 12:15 बजे मुलजिम अपने घर में अंदर मौजूद था और 12:30 बजे उसे पुलिस ने सेठ मंजूर के कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया। इससे बड़ी अंधेर नगरी और क्या होगी जनाब आली। मैंने आखिरी सवालिया जुमला जज की जानिब देखते हुए अदा किया था, लेकिन कबल उसके कि जज अपनी ज़ुबान को किसी किस्म की हरकत देता, वकील इस्तग़ासा ने मुझसे पूछा, ये औकात की जमा तफरीक तो वो है जो आपके मौकिल ने आपको बताई होगी। वो ख़ुद को बचाने के लिए गलत बयानी से भी तो काम ले सकता है। मुमकिन है वो नदीम के घर से 11 बजे निकल आया हो। इस अमर की गवाही के लिए नदीम को अदालत में बुलाया जा सकता है। मैंने मशवरा देने वाले अंदाज में कहा, कोई फ़ायदा नहीं होगा। उसने नफ़ई में गर्दन हिलाई। नदीम मुलजिम का गहरा दोस्त है, वो उसे महफूज करने के लिए झूठी सच्ची जैसी भी गवाही देने को तैयार हो जाएगा। मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ मेरे फाजिल दोस्त। मैंने गहरी संजीदगी से कहा, इंसान की नफ्सियात के एक पहलू की रो से मुलजिम खुद को बचाने और उसका दोस्त मुलजिम को महफूज रखने के लिए दो रोग गोई से काम ले सकते हैं, लेकिन शायद आप नदीम के वालिद साहब को नहीं जानते। मैंने ये सवाल इतना अचानक और सादगी से किया था कि वकील इस्तग़ासा बौखला कर रह गया। फिर हड़बड़ाए हुए लहजे में उसने पूछा, नदीम के वालिद को क्या हुआ है? उन्हें कुछ भी नहीं हुआ वकील साहब। मैंने उसकी बौखलाहट से महफूज होते हुए कहा, नदीम के वालिद साहब का नाम काजी तमीज़ुद्दीन है। काजी तमीज़ुद्दीन? उसने ज़ेर लब दोहराया, फिर पूछा, क्या ये वही साहब हैं जिनके नाम पर एक इधर रोड भी है? PIDC के पास काजी तमीज़ुद्दीन रोड। आप बहुत पीछे चले गए हैं जनाब आली। मैंने तंज़िया लहजे में कहा, वो मौलवी तमीज़ुद्दीन साहब थे, मगर मैं काजी तमीज़ुद्दीन की बात कर रहा हूँ। इतना तो आपको भी मालूम होना ही चाहिए कि इमारतें, सड़कें और पार्क्स वगैरह अमूमन उन लोगों के नामों से मौसूम किए जाते हैं जो हमसे रुखसत हो जाते हैं, ताकि उनकी याद और यादगार जिंदा रहे। और फिर आपने तो अपनी वकालत ही को मेरी नज़र में मशकूक बना दिया है कि आपको मारूफ शख्सियत मौलवी तमीज़ुद्दीन और काजी तमीज़ुद्दीन केस से कोई आगाही ही नहीं। वो हुज्जल सा होकर इधर उधर देखने लगा। मैंने चढ़ाई जारी रखते हुए कहा, मेरे फाजिल दोस्त, नदीम के वालिद साहब का नाम काजी तमीज़ुद्दीन है और वो सिफ़े अव्वल के मुतफ़ी शुमार होते हैं। लोग पेचीदा और उलझे हुए मामलात के लिए उनके पास फतवा लेने आते हैं। वो उधर नॉर्थ कराची की मस्जिद में रोज़ाना 5 बजे से लेकर रात 9:30 बजे तक मौजूद होते हैं और 10 बजे वापस अपने घर में आ जाते हैं। मैं थोड़ी देर के लिए मुतफ़िक हुआ, फिर इजाफा करते हुए बोला, वक़्वे की रात भी वो ठीक 10 बजे घर पहुंच गए थे। उस वक्त नदीम और मुलजिम घर के अंदर मौजूद थे। काजी तमीज़ुद्दीन इस हकीकत के शाहिद हैं कि दोनों लड़के रात 12 बजे ही मोटरसाइकिल पर सवार होकर वहां से रवाना हुए थे। अब आप ये एतराज़ न जड़ दीजिएगा कि काजी तमीज़ुद्दीन भी झूठ बोल रहे हैं। वकील इस्तग़ासा के गुब्बारे की हवा निकल चुकी थी, लिहाजा वो कोई भी मोतरिज़ पॉइंट ना उठा सका। जज ने मुझसे मुखातिब होते हुए पूछा, बेग साहब, क्या आप काजी तमीज़ुद्दीन साहब को इस अमर की गवाही के लिए अदालत में पेश कर सकते हैं कि वक़्वे की रात मुलजिम 10 और 12 बजे के दरमियान उसके घर में मौजूद था? बिल्कुल, क्यों नहीं जनाब, मैंने सर तस्लीम खम करते हुए कहा। सेठ मंजूर के सिवा मैं हर उस शख्स को अदालत में पेश कर सकता हूँ जिसकी शहादत से मेरा मौकल बाइज़्ज़त बरी हो जाए। जज ने निगाह उठाकर दीवार गिर क्लॉक की तरफ देखा। अदालत का मखसूस वक्त ख़त्म होने में 2-4 मिनट ही बाकी थे। सारा वक्त आईओ पर होने वाली जरा खा गई थी। इस्तग़ासा के किसी गवाह को कठहरे में आने का मौका ही ना मिल सका था, लेकिन मैं आज की अदालती कार्रवाई से बेहद मुतमईन था। मैंने अपने दलाइल की मदद से इस्तग़ासा की बुनियादें हिलाकर केस को एक ख़ास डगर पर डाल दिया था। वो डगर जो सीधी मेरी कामयाबी और मेरे मौकल की बरियत की तरफ जाती थी। मुझे इस बात की कतन कोई परवाह नहीं थी कि इस्तग़ासा के गवाह या वकील इस्तग़ासा आगे चलकर क्या ज़ोर मारेंगे। मैंने अपना काम तसल्ली बख्श अंदाज में कर दिया था और मुझे पूरी उम्मीद भी थी कि काजी तमीज़ुद्दीन के मोतबर गवाही के बाद अदालत मेरे मौकिल और उस केस के मुलजिम खलील खान को बाइज़्ज़त बरी कर देगी। जज ने 15 रोज़ बाद की तारीख देकर अदालत बर्खास्त कर दी। हम अदालत के कमरे से बाहर आए तो मेरे साथ चलते हुए शकील खान ने मतहिर लहजे में कहा, बेग साहब, मुझे तो बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा। किस बात का शकील साहब? मैंने सरसरी लहजे में पूछा। वो ममनूनियत के जज्बात में डूबी हुई आवाज़ में बोला, आज इस केस की पहली बाकायदा पेशी थी और आपने तो पासा पलट कर रख दिया। अगर आपको ये पलटा हुआ पासा अच्छा नहीं लग रहा तो उसे उलट देते हैं। मैंने गहरी संजीदगी से मजाक किया। मैं तो आपका वकील हूँ, जो हुक्म। मेरा ये मतलब नहीं था बेग साहब, वो इस तरह लहजे में बोला। मैंने इस्तफसार किया, फिर तो क्या मतलब था आपका? वो वजाहत करते हुए बोला, दरअसल मैंने तो सुन रखा है कि वकील हजरात मुख्तलिफ हुलिया बहानों से केस को लंबा करते रहते हैं
تاکہ ان کی آمدنی کا ذریعہ عرصے تک کھلا رہے، لیکن آپ تو ہر معاملے کی تلخیص کرنے پر تلے نظر آتے ہیں۔ مجھے لگ رہا ہے کہ قاضی تمیز الدین کی گواہی کے بعد تو عدالت خلیل خان کو بری کرنے پر مجبور ہو جائے گی۔ شکیل صاحب، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، آپ نے وکیلوں کے حوالے سے جس بات کا تذکرہ کیا ہے وہ سب پر فٹ نہیں بیٹھتی، لہٰذا اس فارمولے کو مت سمجھیے۔ اس بات سے انکار ممکن نہیں کہ ہماری برادری میں ایک طبقہ ایسا بھی ہے، یہ عموماً وہ وکیل ہوتے ہیں جو کسی نہ کسی زاویے سے نالائق ہوں، یا تو ان کی پریکٹس بڑی ماٹھی ہوتی ہے، وہ مہینوں کلائنٹ کی راہ تکتے ہیں، اور اگر ان کی خوش قسمتی اور کلائنٹ کی بدقسمتی سے کوئی ان کے چنگل میں آن پھنستا ہے تو وہ پھر اس کی جدائی کو برداشت نہیں کر پاتے۔ حالات و واقعات کسی بھی ڈگر پر جا رہے ہوں، وہ اپنے موکل کو فارغ کرنا پسند نہیں کرتے، بلکہ تاریک راہوں پر اپنے ساتھ ساتھ گھسیٹتے پھرتے ہیں۔ دوسری قسم وہ ہے، میں سانس لینے کے لیے تھما، پھر وضاحت کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، جو مخالف پارٹی سے مل جاتے ہیں، ان سے بھاری بھاری رقمیں بٹورتے ہیں اور پھر اپنے موکل کو زریر و خوار کرنے کے لیے تاریخوں پر تاریخیں لیتے رہتے ہیں۔ یا پھر ایک گروپ وہ بھی ہیں جنہیں اپنی وکیلانہ صلاحیتوں پر بھروسہ نہیں ہوتا اور وہ اپنے ساتھ ساتھ اپنے موکل کی مٹی بھی خراب کرتے ہیں۔ اور جہاں تک قاضی تمیز الدین کا تعلق ہے، میں نے ایک مرتبہ پھر لمحاتی توقف کیا اور اپنی بات کو مکمل کرتے ہوئے کہا، مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ شکیل صاحب کے قاضی صاحب کی گواہی اس کیس کا فیصلہ کر دے گی، اور وہ بھی ہمارے حق میں۔ ویسے ہی قاضی صاحب آپ خوب ڈھونڈ کر لائے ہیں، وہ پرجوش انداز میں بولا۔ اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے شکیل صاحب، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، وہ ندیم کے والد محترم اور بطور گواہ بھی اسی کی دریافت ہیں۔ اس لڑکے نے بڑی محنت اور جان کشانی سے اہم معلومات اکٹھا کر کے مجھے دی ہے۔ یہ آپ کے بھائی کا سچا اور بے لوث دوست ہے، اللہ اس کی عمر دراز کرے۔ شکیل خان نے دعائیہ انداز میں کہا، آمین۔ میں نے بھی صدقے دل سے کہہ دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ مجھ سے رخصت ہو گیا۔ عدالت کی کارروائی اپنے مقررہ وقت پر شروع ہوئی۔ اس روز پہلا کیس ہمارا ہی تھا۔ اس سے پہلے کہ استغاثہ کی جانب سے کوئی گواہ کٹہرے میں پہنچتا، جج نے اپنے چشمے کے اوپر سے مجھے دیکھا اور استفسار کیا، بیگ صاحب، کیا صفائی کی گواہ قاضی تمیز الدین صاحب اس وقت عدالت میں موجود ہیں؟ جج کی حد سے بڑھی ہوئی دلچسپی کو دیکھ کر اندازہ ہوتا تھا کہ اسے مجھ سے بھی زیادہ جلدی ہے۔ میں نے کھنکار کر گلا صاف کیا اور روئے سخن جج کی طرف پھیرتے ہوئے کہا، جناب عالی، جیسا کہ معزز عدالت اس حقیقت سے بخوبی آگاہ ہیں کہ آج کل شہر میں آشوب چشم نے ایک طوفان اٹھا رکھا ہے۔ شاید ہی ایسا کوئی شخص جس کی آنکھیں نہ دکھنے آئی ہوں۔ میڈیکل اسٹور سے آئی ڈراپس اور جنرل اسٹور سے عرق گلاب کی شیشیاں غائب ہو چکی ہیں، لیکن یہ نامراد وبا کچھ اس نوعیت کی ہے کہ چاہے جتنا بھی علاج کرو، یہ ہفتہ 10 دن سے پہلے تو جان چھوڑنے کا نام ہی نہیں لیتی۔ قاضی صاحب بھی اس افریت کی لپیٹ میں آئے ہوئے ہیں۔ میں نے سانس ہموار کرنے کے لیے توقف کیا تو جج نے گہری سنجیدگی سے پوچھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج قاضی صاحب گواہی کے لیے حاضر عدالت نہیں ہو سکیں گے؟ ایسی بات نہیں جناب عالی، وہ آئیں گے اور ضرور آئیں گے، مگر تھوڑی تاخیر ہو جائے گی۔ میں نے اپنے لہجے میں ڈرامائی رنگ بھرتے ہوئے کہا، آج ایک آئی اسپیشلسٹ سے صبح ان کا اپائنٹمنٹ تھا۔ انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ ڈاکٹر سے فارغ ہوتے ہی وہ سیدھے عدالت میں آئیں گے۔ ان کی آمد 11 ساڑھے 11 بجے تک متوقع ہے۔ جج نے وکیل استغاثہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، وکیل صاحب، صفائی کی گواہ کی آمد میں ابھی کم از کم 2 گھنٹے باقی ہیں، جب تک آپ اپنے کسی گواہ کو بھگتا لیں تاکہ عدالتی کارروائی کا تسلسل برقرار اور جاری رہ سکے۔ وکیل استغاثہ نے سر کو اثباتی جنبش دی اور اپنے ایک گواہ کو پیش کر دیا۔ استغاثہ کے گواہ کا نام مرزا ظہیر تھا، عمر لگ بھگ 60 سال رہی ہوگی، چھریرا بدن، دراز قامت، سر کے بال گرے، کلین شیو، وسیع کتھا اور پہناوا انگریزوں جیسا۔ آپ اسے ایک دیسی انگریز سمجھ سکتے ہیں۔ میں نے ندیم کے توسط سے جہاں اس کیس کے مختلف کرداروں کے بارے میں معلومات حاصل کی تھی، وہیں مرزا ظہیر اور استغاثہ کے دیگر گواہوں کا کچا چٹھا بھی شامل تھا۔ جب ہی میں اتنا مطمئن تھا کہ فتح بالآخر ہماری ہی ہوگی، مرزا ظہیر نے سچ بولنے کا حلف اٹھایا اور اپنا مختصر سا بیان ریکارڈ کرا دیا۔ پھر جج کی اجازت حاصل کر کے وکیل استغاثہ جرح کے لیے ویٹرنس باکس کے قریب چلا گیا۔ اس نے گواہ پر نگاہ جماتے ہوئے خوشگوار لہجے میں استفسار کیا، مرزا صاحب، وقوع کی شام جب مقتول سیٹھ منظور اور ملزم خلیل خان کے درمیان جھگڑا ہوا تھا تو اس وقت آپ ہوٹل میں موجود تھے؟ جی ہاں، میں وہاں موجود تھا، گواہ نے سادگی سے جواب دیا۔ وکیل استغاثہ نے پوچھا، کیا آپ معزز عدالت کو بتانا پسند کریں گے کہ ان لوگوں کے بیچ جھگڑا کس بات پر ہوا تھا؟ بات تو بہت معمولی سی تھی، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے جھگڑا عروج پر پہنچ گیا۔ مرزا ظہیر نے افسوسناک انداز میں گردن ہلائی اور بولا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سراسر قصور لڑکوں ہی کا تھا۔ آج کل کے جوانوں میں برداشت کا مادہ بالکل نہیں رہا، ذرا سی بات پر آگ بگولا ہو جاتے ہیں، اور بزرگوں کا احترام تو شاید ان کے دل و دماغ سے اٹھ ہی گیا ہے۔ گواہ اپنے وکیل کا رٹایا ہوا سبق سنا رہا تھا،
वकील इस्तिगासा की तसल्ली ना हुई। उसने पूछा, ये सब ठीक है, लेकिन अभी तक आपने तनाज़े की वजह नहीं बताई। मैंने कहा ना, बहुत मामूली सी बात थी। वो इस बात में सर हिलाते हुए बोला, उन लोगों के सालन में से एक मक्खी निकल आई थी। उन्होंने सालन की प्लेट देखते ही शोर मचाना शुरू कर दिया। सबसे पहले टेबल मैन ने मामले को संभालने की कोशिश की। जब ये सूरत हाल उसके काबू में ना रही तो सेठ को मुदाखलत करना पड़ी। सेठ ने बेरे को हुक्म दिया कि वो उन लोगों को नया सालन ला दे, लेकिन वो कुछ सुनने को तैयार ही नहीं थे। यूँ महसूस होता था वो लड़ाई झगड़े का इरादा करके ही घर से निकले हों। वो सेठ को और उसके होटल के खानों को मुसलसल लान तान कर रहे थे। जब ये सूरत हाल बर्दाश्त से बाहर हो गई तो सेठ ने मजबूरन अपने मुलाजमिन की मदद से उन्हें होटल से बाहर निकाल दिया। बात मुकम्मल करने के बाद इस्तिगासा का गवाह हाँफने लगा। यूँ महसूस होता था जैसे वह मीलों दूर से अंधाधुंध दौड़ता हुआ आया हो। उसके खामोश होते ही वकील इस्तिगासा ने बड़े शातराना अंदाज में अगला सवाल दाग दिया, और सेठ मंजूर का इंतहाई मजबूरी में उठाया हुआ ये कदम नौजवान नस्ल के इन सिपत सलारों को पसंद नहीं आया था। उन्हें अपनी बेइज्जती का बड़ा मलाल था, और वहाँ से रुखसत होने से पहले उन्होंने मकतूल सेठ मंजूर को खतरनाक धमकियाँ भी दी थी। जी हाँ, ऐसा हुआ था, और ये काम सिर्फ इस नौजवान ने किया था। मिर्जा ज़हीर ने एक्यूज बॉक्स में खड़े मुलजिम खलील खान की जानिब इशारा करते हुए कहा। दूसरा बेचारा तो खामोश खड़ा था। सारा जलाल इसी को आ रहा था। उसने अपने जलाल का इजहार किन अल्फाज में किया था? वकील इस्तिगासा ने तीखे लहजे में इस्तफसार किया। इसने बड़े वाज़ेह अल्फाज में सेठ मंजूर को धमकी दी थी। मिर्जा ज़हीर ने फूली हुई सांस के साथ बताया, तुम जो भी कर रहे हो अपने हक में बहुत बुरा कर रहे हो। तुम्हें नहीं मालूम है कितना खतरनाक आदमी हो। जल्दी तुम्हें ऐसा मज़ा चखाऊंगा कि ज़िंदगी भर याद रखोगे। और उसी रात फायरिंग करके सेठ मंजूर को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। वकील इस्तिगासा ने लास्ट लाइन स्टोरी के मानिंद अपनी जर्रा को मुकम्मल करते हुए कहा। जी हाँ, गवाह ने बड़ी फर्माबरदारी से इस में गर्दन हिला दी। मुझे और कुछ नहीं पूछना जनाब आली, वकील इस्तिगासा ने फैसला कुन लहजे में कहा। अगरचे कत्ल होने वाले किसी शख्स को अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात में मिलने वाली इस नौइयत की संगीन धमकी बड़ी अहमियत के हामिल होती है, लेकिन दूसरी जानिब काजी तमीज़ुद्दीन की गवाही की शक्ल में मुलजिम को एक बहुत बड़ी पनाह का ढाल हासिल थी। लिहाजा इस्तिगासा मेरे मौक़िल को एक बाल भी बांका नहीं कर सकता था। इस बारी पर मैं विटनेस बॉक्स के करीब पहुँच गया। चंद लम्हात तक मैं कठेरे में खड़े इस्तिगासा के गवाह मिस्टर मिर्ज़ा ज़हीर को देखता रहा। फिर अपनी मालूमात की रोशनी में मैंने जर्रा का आगाज़ किया। मिस्टर ज़हीर, आपको तो मकतूल के होटल से बड़ी मोहब्बत थी। दिन का बेशतर हिस्सा आप वहीं पर गुजारते थे। मकतूल ने आपको ख़ास रियायत दे रखी थी, और कोई भी वेटर आपके टेबल पर से उठाने की कोशिश नहीं करता था, चाहे आप कुछ खा पी रहे हों या यूं ही ख्वामा बैठे हों। और मैंने लम्हाती तौक़ुफ़ किया, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, और आप जब ऐसे ख्वामा में बैठते थे तो कुछ ना कुछ करते हुए नज़र आते थे। कभी अखबार पढ़ते हुए, कभी मोमे और पज़ल हल करते हुए, कभी प्राइस बॉन्ड्स के आंकड़े तरतीब देते हुए, और कभी चुपचाप खला में घूरते हुए। मैं गलत तो नहीं कह रहा हूँ? नहीं जनाब, उसने मेरी बात की तस्दीक करते हुए कहा। एक अरसे से मेरे मामलात यही थे। मेरे दो ही ठिकाने थे, रात में घर और दिन में होटल। लेकिन मकतूल सेठ मंजूर की मौत के बाद से होटल बंद पड़ा है, और मैं खासा डिस्टर्ब हूँ। समझ में नहीं आ रहा। आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं मिस्टर ज़हीर, मैंने तसल्ली आमेज़ लहजे में कहा। इस केस का फैसला एक आध पेशी में हो जाएगा। उसके बाद मकतूल का बेटा मसरूर होटल को नए सिरे से शुरू करेगा। मसरूर साहब इस वक्त अदालत के कमरे में मौजूद हैं। मैं उससे दरख्वास्त करता हूँ कि जब वो अपने मरहूम वालिद के कारोबार को शुरू करें तो मिस्टर ज़हीर का ख़ास तौर पर ख्याल रखें। ऐसे ग्राहक हर होटल को नसीब नहीं होते। थैंक यू वकील साहब, मिर्ज़ा ज़हीर ने तशक्कुर आमेज़ लहजे में कहा। मैंने जरा के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए कहा, मिस्टर ज़हीर, मेरी मालूमात के मुताबिक मुलजिम भी अक्सर व बेशतर मकतूल के होटल में खाने पीने के लिए बैठ जाता था, ख़ुसूसन जब उसका दोस्त नदीम आया हुआ होता तो वो दोनों घंटा दो घंटा होटल में गुजारते थे। आप चूँकि मस्कुरा होटल के मुस्तकिल गाहक थे, लिहाजा मुलजिम को शक्ल सूरत से अच्छी तरह पहचानते होंगे। जी हाँ, उसने अज़बात में सर हिलाया। मैंने मुलजिम को मुतअद्दिद बार होटल में बैठकर खाते पीते देखा था। वक़्वे की शाम को छोड़कर मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए पूछा, क्या कभी मुलजिम का मकतूल के साथ झगड़ा वगड़ा हुआ था? उसने नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए जवाब दिया, नहीं जनाब, मैंने ऐसा कोई वाक़या कभी रोनुमा होते नहीं देखा। मुलजिम ने कभी होटल के अमले के साथ कोई बदतमीज़ी की हो? नहीं, बिल्कुल नहीं। वहाँ आने वाले किसी दूसरे ग्राहक के साथ कोई बदकलामी की हो? कतई नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि मुलजिम बुनियादी तौर पर तबन और फितरतन अमन पसंद और सुलझो और खुश इखलाक इंसान है ना? हाँ, मैंने मिर्ज़ा ज़हीर को ऐसे फ्रेम में फ़िट कर दिया था कि वो मेरी राय से इख्तलाफ कर ही नहीं सकता था। हैरत का इजहार करते हुए बोला, मेरे तो ये समझ में नहीं आ रहा था कि इस नौजवान को वक़्वे की शाम आखिर हुआ क्या था।
یہ حقیقت بہت جلد آپ کی سمجھ میں آ جائے گی مسٹر ظہیر، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ کبھی کبھی کسی بے اعتدالی پر جوان خون جوش مار ہی جاتا ہے، یہ جوانی دیوانی ہوتی ہے، آپ کی جوانی بھی ایسے ہی جوشیلے واقعات ہوئے ہوں گے۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں وکیل صاحب، وہ جذبات سے بوچھل آواز میں بولا۔ ایک مرتبہ میں نے اپنے پڑوسی کے مالی کو مار مار کر لہو لہان کر دیا تھا، یوں محسوس ہوتا تھا کہ وہ اپنی جوانی کے دور میں پہنچ گیا ہو۔ ان دنوں الماس سے میرا عشق چل رہا تھا، جو ہمارے پڑوس میں رہتی تھی، اور وہ کمبخت مالی الماس کے باپ کو میرے بارے میں الٹی سیدھی پٹیاں پڑھاتا رہتا تھا۔ مسٹر ظہیر، میں نے اس کی لو اسٹوری کو بریک لگاتے ہوئے کہا، ملزم کے ساتھ پیش آنے والا واقعہ آپ کے ماضی کی یاد سے قطعی مختلف ہے۔ یہاں نہ تو کوئی عشقیہ معاملہ تھا اور نہ ہی میرے موکل نے کسی کو مار مار کر لہو لہان کیا تھا۔ بہرحال آپ نے بڑے معتبر انداز میں اس امر کی تصدیق کر دی ہے کہ ملزم کے مقتول کے ساتھ کوئی دیرینہ چپکلش یا دشمنی نہیں تھی، اور وہ ایک با اخلاق اور شریف النفس انسان ہے، امن پسند اور صلح جو۔ آپ کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔ پھر میں نے جج کی سمت دیکھتے ہوئے کہا، مجھے اور کچھ نہیں پوچھنا جناب عالی۔ جج نے نگاہ اٹھا کر دیوار گر کلاک کی طرف دیکھا۔ کلاک 10:10 کا وقت بتا رہا تھا۔ جج نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے پوچھا، بیگ صاحب، آپ کا گواہ قاضی تمیز الدین تو 11 اور 11:30 بجے کے درمیان آئے گا، کیوں نہ استغاثہ کے ایک اور گواہ کو نمٹا لیا جائے؟ بہت مناسب ہے جناب عالی، میں نے فرما برداری سے کہا۔ جج نے وکیل استغاثہ سے پوچھا، آپ کسی اور گواہ کو پیش کرنے کے لیے تیار ہیں؟ جناب عالی، آج استغاثہ کے 2 گواہ عدالت میں حاضر ہوئے تھے۔ وکیل استغاثہ نے جواب دیا، مرزا ظہیر اپنی گواہی مکمل کر کے عدالت کے کمرے سے باہر جا چکے ہیں، دوسرا گواہ مقتول کا باورچی ارشاد علی باہر موجود ہے۔ میں نے بے ساختہ کہا، استغاثہ کا سب سے اہم گواہ ارشاد علی، جس کی آنکھوں کے سامنے اس کے مالک سیٹھ منظور کو قتل کیا گیا ہے، سب سے پہلے تو اسی کو پیش کیا جانا چاہیے تھا۔ ادھر میری بات ختم ہوئی، ادھر جج نے وکیل استغاثہ کو حکم دیا، آپ مسٹر ارشاد علی کو گواہی کے لیے اندر بلا لیں۔ عدالت کے دستور اور اصول کے مطابق ایک وقت میں صرف ایک ہی گواہ کو شہادت کے لیے کٹہرے میں بلایا جاتا ہے، تاکہ ان کے بیان اور جواب سے دوسرے گواہوں کی شہادت متاثر نہ ہو۔ باقی جتنے بھی گواہ حاضر ہوں گے انہیں عدالت کے کمرے سے باہر دوسری محفوظ جگہ پر بٹھایا جاتا ہے، اور کارروائی اگر کسی عام سے کیس کی ہو تو مذکورہ گواہان عدالت کے برآمدے میں بچھی ہوئی چوبی بینچوں پر پرجمان دکھائی دیتے ہیں۔ ارشاد علی کی عمر 35 اور 40 کے درمیان رہی ہوگی۔ وہ درمیانے قد اور دبلے پتلے جسم کا مالک ایک عام سی شکل و صورت والا شخص تھا، چہرہ قدرے لمبوترا اور رنگت گندمی۔ اس نے سچ بولنے کا حلف اٹھایا، پھر اپنا بیان ریکارڈ کروا دیا۔ یہ بیان اس سے پہلے پولیس کو دیے گئے بیان کی فوٹو کاپی تھا۔ مجھے اس میں کوئی بھی نئی بات محسوس نہیں ہوئی، بس جملوں، الفاظ اور واقعات کی ترتیب کے گھماؤ پھراؤ کے بعد یہ بالکل ویسا ہی بیان تھا۔ وکیل استغاثہ جج کی اجازت حاصل کر کے گواہ والے کٹہرے کے پاس پہنچا، پھر مختلف نوعیت کے سوالات کے ذریعے وہ معزز عدالت کے سامنے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا رہا کہ سیٹھ منظور کو میرے موکل کے سوا اور کسی نے قتل نہیں کیا۔ میں وکیل مخالف کے طریقے واردات کو اچھی طرح سمجھ رہا تھا، مگر مجھے اس سلسلے میں کوئی پریشانی نہیں تھی، کیونکہ میں نے اپنا ہوم ورک مکمل کیا ہوا تھا۔ وکیل استغاثہ کا زیادہ زور ملزم کے کہے ہوئے الفاظ کی طرف تھا، جس میں ملزم نے مقتول کو خطرناک نتائج کی دھمکی دی تھی، وغیرہ وغیرہ۔ میں صبر و سکون کے ساتھ وکیل استغاثہ کی محنت کا تماشا دیکھ رہا تھا۔ ایک بات میں نے خاص طور پر محسوس کی کہ وہ بعض سوالات کو خواہ مخواہ دہرا کر وقت برباد کر رہا تھا۔ وہ اس کوشش میں دکھائی دیتا تھا کہ زیادہ سے زیادہ وقت وہ پی جائے اور میرے حصے میں چند لمحات ہی آئیں، یا پھر وہ قاضی تمیز الدین کی گواہی سے خائف تھا اور چاہتا تھا کہ آج کا دن ارشاد علی کے ساتھ ہی بتایا جائے۔ قاضی صاحب کو بعد میں دیکھا جائے گا۔ ظاہر ہے جس گواہ کی شہادت چل رہی تھی، جب تک اس پر جرہ مکمل نہ ہو جاتی دوسرے گواہ کو پیش نہیں کیا جا سکتا تھا، مگر وکیل استغاثہ بیچارہ یہ نہیں جانتا تھا کہ میں اس کے گواہ کے ساتھ کون سا ہاتھ کرنے کا ارادہ کیے بیٹھا ہوں۔ میں دل ہی دل میں اس کی بے خبری پر مسکرا کر رہ گیا۔ خدا خدا کر کے اس نے 11 بجے گواہ کو فارغ کیا تو میں نے اپنا فرض نبھانے کے لیے وٹنس باکس کے قریب چلا گیا۔ میں نے براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا، ارشاد علی، تمہیں مقتول سیٹھ منظور کے ہوٹل پر کام کرتے ہوئے کتنا عرصہ ہوا تھا؟ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرے اعداد و شمار کے مطابق آئندہ زندگی میں تمہیں کبھی وہاں کام کرنے کا موقع نہیں مل سکے گا، اور وہ بھی اس شرط پر کہ اگر زندگی سلامت رہی تو۔ میں نے معنی خیز انداز میں جملہ ادھورا چھوڑا تو وہ شکایتی نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، وکیل صاحب، آپ تو خواہ مخواہ ڈرانے والی باتیں کر رہے ہیں۔ میں تو محض ڈرانے والی باتیں کر رہا ہوں، جبکہ تم ایسے کام کرتے ہوئے بھی نہیں ڈرتے۔ میں نے بادسور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، میں بالکل سچ بتا رہا ہوں ارشاد، اگر کل کلا سیٹھ منظور کے بیٹے نے اس ہوٹل لائن کے بزنس کو جاری بھی رکھا تو وہ تمہیں کسی بھی وقت قیمت پر اپنے ہوٹل میں قدم نہیں رکھنے دے گا۔
बहरहाल मैंने लम्हाती तौक़ुफ़ किया, फिर ठहरे हुए लहजे में पूछा, तुम मकतूल के पास कब से काम कर रहे थे? मेरी इस नौयत की जरह ने इस्तिग़ासा के गवाह को तो परेशान किया ही था, उसके साथ ही हाज़रीन अदालत भी उलझी हुई सवालिया नज़रों से मुझे ही देख रहे थे कि मैं जरह के थैले में से हक़ाइक़ की कौन सी बिल्ली बरामद करने वाला हूँ। इरशाद अली ने मेरे सवाल के जवाब में बताया, 5 साल से। तुम्हारी रिहाइश नागन चौरंगी के इलाके में है। मैंने जरह के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए कहा, क्या तुम्हारा ताल्लुक़ कराची से ही है? मेरा मतलब यह है कि क्या तुम यहीं की पैदाइश हो? नहीं जनाब, मेरा ताल्लुक़ भावलपुर से है। उसने बताया, मैं 8 साल पहले कराची आया था। बावर्ची गिरी का काम भी मैंने इधर ही सीखा है। पहले इधर उधर 2-3 होटलों में काम किया, फिर सेठ मंसूर के पास आ गया और पिछले 5 साल से इधर ही काम कर रहा था। वेरी गुड। मैंने इस तरह मुस्कुराकर उसे देखा जैसे बिल्ली झपट्टा मारने से पहले मुस्कुराकर मायने खेज अंदाज में अपने शिकार को देखती है। आपको काफ़ी अरसा हो गया कराची में, अब तक तुमने अपना ज़ाती घर तो बना ही लिया होगा? नहीं जनाब, मैं किराए के क्वार्टर में रहता हूँ। उसने बताया, अपना घर करना इतना आसान काम नहीं है। सेठ इतनी ज़्यादा तनख्वाह नहीं देता कि बचत करके ज़ाती घर का बंदोबस्त किया जा सके। ओह, मैंने हमदर्दी भरे लहजे में सांस खारिज की और फिर पूछा, मकतूल तुम्हें तनख्वाह कितनी दे रहा था? सिर्फ 800 रुपये, उसने जवाब दिया। 800 रुपये महाना? उजरत कोई बहुत बड़ी रकम नहीं थी, लेकिन आज से लगभग 40 साल पहले इसे मामूली तनख्वाह भी नहीं कहा जा सकता। मैंने अगला सवाल किया, इरशाद अली, तो इसका मतलब यह है कि तुम जब से कराची में हो किराए के क्वार्टर में ही ज़िंदगी बसर कर रहे हो? ना तो तुम ज़ाती घर ख़रीद सके और ना ही कहीं कोई प्लाट या फ्लैट वगैरह बुक करवाया? बिल्कुल नहीं जनाब। वो जल्दी से अज़बात में गर्दन हिलाते हुए बोला, फ्लैट या अपना घर तो मेरा ख्वाब है जो लगता है कभी पूरा नहीं होगा। उम्मीद पर दुनिया कायम है इरशाद अली, मैंने तंज़िया लहजे में कहा। समझो कि तुम्हारा ख्वाब भी पूरा होने ही वाला है। जज जी, वो घबराकर इधर उधर देखने लगा, फिर मुझसे मुस्तफसिर हुआ, मम मैं समझा नहीं, आप क्या कहना चाह रहे हैं? मैंने तो सिर्फ ये कहा है कि ये दुनिया उम्मीद पर कायम है। मैंने उसकी हालत से महफूज होते हुए कहा, जो ख्वाब आज पूरा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा वो कल पूरा हो भी सकता है, इसलिए तुम्हें दिल छोटा और दिमाग मोटा करने की ज़रूरत नहीं। अच्छा जी, वो गड़बड़ा कर बोला। मैंने जरह के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए इस्तिग़ासा के गवाह के गिर्द घेरा तंग करते हुए कहा, इरशाद अली, वक़्त की रात तुम और मकतूल सेठ मंजूर होटल बंद करके घर की तरफ रवाना हुए। सेठ तुम्हें नागन चौरंगी पर ड्रॉप करके मामूल के मुताबिक अपने घर की जानिब रवाना हो जाया करता था, लेकिन उस रात ये मामूली बरकरार ना रह सका। तुम्हारे सेठ को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया और तुम एक मुश्किल में फंस गए। मैं सही कह रहा हूँ ना? जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही हुआ था, वो धीरे से बोला। मैंने पूछा, वक़्त के रोज़ मकतूल ने किस किस्म का लिबास पहन रखा था? नीले शलवार कमीज़ और काली वास्किट। ये वही काली वास्किट है ना जिसकी अंदरूनी जेब में मकतूल ने कमोपेश 5000 रुपये रखे हुए थे? मैंने तस्दीक तलब नज़र से उसे देखा। सेठ को कत्ल करने के बाद हमला आवर उसकी जेब में से रकम भी निकाल कर ले गया था और ये तमाम तर अफसोसनाक वाक़या तुम्हारी नज़रों के सामने पेश आया था, है ना? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, वो पुरवसूख अंदाज में बोला। और तुमने कैसा लिबास पहना हुआ था? कत्थई शलवार कमीज़। मुलजिम का लिबास भी तुम्हें अच्छी तरह याद होगा। उसने फौरी तौर पर कोई जवाब नहीं दिया। उन लम्हात में वो खासा मुतज़ब्ज़िब दिखाई दिया। मैंने आईब्रो चढ़ाते हुए कहा, यह वारदात तुम्हारी आंखों के सामने पेश आई थी, ठीक है। मुलजिम ने अपने चेहरे पर ढांढा लगा रखा था, लेकिन उसका मतलब ये तो नहीं कि उसने अपने पूरे बदन को ढांपे हुए छुपाया हुआ था। तुम्हें मुलजिम के लिबास के बारे में बताने के लिए इतनी सोच विचार की तो ज़रूरत नहीं है। जी मुझे याद आ गया, वो पुरजोश लहजे में बोला। मुलजिम उस वक्त नीली पतलून और शर्ट पहने हुए था। पक्का ना? मैंने उसे नायलॉन की डोरी से बांधते हुए पूछा। ये ना हो कि थोड़ी देर बाद तुम्हें और कुछ याद आ जाए। नहीं जनाब, मुझे अच्छी तरह याद है। वारदात के वक्त मुलजिम ने नीली पतलून और सुर्ख शर्ट पहन रखी थी। मैंने रोए सखून जज की जानिब मोड़ा और गहरी संजीदगी से कहा, जनाब आली, जिस लिबास का तस्करा इस्तिग़ासा के गवाह इरशाद अली ने किया है वो मेरे मौकिल और इस केस के मुलजिम खलील खान ने इस वक्त पहना हुआ था जब वो वक़्त की शाम अपने दोस्त नदीम के हमरा मकतूल के होटल में खाने के इरादे से आया था। लेकिन जब नदीम के साथ उसका बोर्ड ऑफिस जाने का प्रोग्राम बन गया तो उसने घर जाकर अपनी रवानगी की इतला देने के अलावा लिबास भी तब्दील कर लिया था और ये नया लिबास सफ़ेद शलवार कमीज़ और सियाह स्वेटर पर मुश्तमिल था, जिसके गवाही मुलजिम के घर वाले नदीम और नदीम के वालिद काजी तमीज़ुद्दीन दे सकते हैं। मुलजिम उसी लिबास में नदीम के घर में मौजूद रहा और उन्हीं कपड़ों में वापस आया था। लेकिन इरशाद अली को इतना बड़ा मुशाहिदाती धोखा कैसे हो सकता है? जज ने मुझसे दरियाफ्त किया। जनाबे आली, गवाह को कोई धोखा नहीं हुआ। मैंने दो टोक अंदाज में कहा, बल्कि हकीकत यह है कि वक़्त के रोज़ जब मुलजिम
اور اس کے دوست ندیم کو زبردستی ہوٹل سے نکالا گیا تو اس کے بعد سے گواہ نے ملزم کو دیکھا ہی نہیں۔ وہ میرے موکل کو قربانی کا بکرا بنانے کے لیے کوسٹم کا پرانا ورژن استعمال کر رہا ہے، لیکن کیوں؟ وہ ایسا کیوں کر رہا ہے؟ جج کے استفسار میں دلچسپی کے ساتھ ہی بے حد اصرار بھی شامل ہو گیا تھا۔ ارشاد کی ملزم سے کیا دشمنی ہے؟ ملزم اور اس کے بڑے بھائی شکیل خان نے پولیس کی دشمنی کی تفصیل تو میں معزز عدالت کے سامنے پیش کر چکا ہوں۔ استغاثے کے گواہ ارشاد علی نے جیسے ہی خلیل خان کا نام پیش کیا ان کی عید ہو گئی۔ ہاتھ پاؤں زبان اور دماغ کو زحمت دیے بغیر انہوں نے ملزم کو مجرم سمجھ لیا۔ اب استغاثے کے گواہ ارشاد علی سے بھی پوچھ لیتا ہوں کہ میرے موکل نے اس کے خاندان کے کتنے افراد کو ماضی میں قربانی کے بکرے بنایا تھا؟ میں ایک مرتبہ پھر گواہ کی جانب متوجہ ہوا اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا، ندیم کی فراہم کردہ معلومات کو استعمال کرنے کا اس سے زیادہ مناسب موقع اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ اس نوجوان نے حق دوستی بڑے شاندار طریقے سے ادا کیا تھا۔ ارشاد علی، تم گزشتہ 8 سال سے کراچی میں مقیم ہو، سراب کوٹ کا نام تو تم نے سن رکھا ہوگا۔ جی ہاں، میں وہاں 1-2 مرتبہ گیا بھی ہوں۔ سراب کوٹ میں مین روڈ پر مکہ بلڈر سے، میں نے سادہ سے لہجے میں کہا، کبھی وہاں جانے کا اتفاق ہوا؟ جج، جی نہیں، وہ بتکا، میں کسی مکہ بلڈرز سے واقف نہیں ہوں۔ میں نے چوہے بلی کا کھیل جاری رکھتے ہوئے پوچھا۔ ارشاد علی، میں نے سنا ہے پچھلے دنوں تمہاری کوئی پرائز بانڈ لگا تھا۔ جناب، میری قسمت ایسی کہاں، وہ مایوسی سے بولا، پھر کوئی BC کمیٹی نکلی ہوگی۔ میں نے کبھی کمیٹی ڈالی ہی نہیں تو نکلے گی کہاں سے؟ وہ یاسیت بھرے لہجے میں بولا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کبھی کوئی بڑی رقم تمہاری جیب میں نہیں آئی ہوگی۔ میں نے دوستانہ انداز میں پوچھا، اتنی رقم جس سے جیب بھر جائے؟ وہ بولا، وکیل صاحب، غریب آدمی کے لیے سب سے بڑی رقم اس کی تنخواہ ہوتی ہے۔ سیٹھ مہینے کے شروع میں جب مجھے تنخواہ دیتا تو میری جیب بھر جاتی تھی، لیکن 800 روپے کی رقم کو بڑی رقم نہیں کہا جا سکتا نا؟ بالکل درست، میں نے 2 ٹوک لہجے میں کہا۔ پھر اس سے پوچھا، ارشاد علی، کبھی گلزار ہجری جانے کا اتفاق ہوا ہے؟ نہیں جناب، یہ نام میں پہلی مرتبہ سنا ہے، وہ جذبز ہوتے ہوئے بولا۔ میں نے اس کی بات پر کان نہیں دھرا، اپنی ہی دھن میں پوچھتا چلا گیا، وہاں ایک بہت بڑی رہائشی اسکیم کے لیے فلیٹس کی بکنگ ہو رہی ہے؟ مجھے اس بارے میں کچھ پتہ نہیں۔ وہ خاصا نروس ہو رہا تھا۔ اس پروجیکٹ کی بکنگ مکہ بلڈرز والے ہی کر رہے ہیں جناب، میں نے کہا ہے نا۔ وہ ایک دم ہتے سے اکھڑ گیا۔ میں مکہ بلڈرز اور گلزار ہجری کی کسی رہائش اسکیم سے واقف نہیں ہوں۔ آپ خواہ یہ سوالات مجھ پر کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ میرے لہجے میں سختی در آئی۔ 11 فروری کو مکہ بلڈرز نے گلزار ہجری کے فلیٹ نمبر B12 کی بکنگ 5000 روپے سے کی ہے، اور بکنگ کرانے والا کوئی اور نہیں بلکہ تم، ارشاد علی ہو۔ تم معزز عدالت کو بتاؤ کہ تمہارے پاس وہ 5000 روپے کی رقم کہاں سے آئی تھی؟ میں نے کسی کو قتل، میرا مطلب یہ ہے کہ میرے پاس رقم کیوں بتاؤں؟ وہ آپ کون ہوتے ہیں مجھ سے پوچھنے والے؟ وہ اپنے ہی بے ربط جملوں میں ادھورا چھوڑ کر کٹہرے سے باہر نکل آیا۔ اندازہ ایسا ہی تھا کہ مجھ پر حملہ آور ہوگا۔ وہ بڑے جارحانہ انداز میں میری طرف بڑھا بھی، میں یکدم محتاط اور ڈیفینس ہو گیا، لیکن اس نے مجھ پر اٹیک نہیں کیا، بلکہ میرے قریب سے گزرتے ہوئے تیزی سے عدالت کے دروازے کی جانب بڑھا۔ میں نے انکوائری آفیسر کی جانب ہاتھ اٹھا کر باواز بلند نعرہ لگایا، پکڑو، جانے نہ پائے، اسی نے اپنے سیٹھ منظور کی جان لی ہے۔ انکوائری آفیسر اور مخصوص عدالتی عملہ بڑی سرعت سے حرکت میں آیا۔ عدالت کے کمرے میں سے کسی شخص کا یوں دم دبا کر بھاگ نکلنا آسان نہیں ہوتا۔ پلک جھپکتے میں ارشاد علی کو گرفتار کر لیا گیا۔ آئندہ پیشی پر میرے موکل کو باعزت بری کر دیا گیا۔ پچھلی پیشی کے اختتامی لمحات بڑی سنسنی خیز، انکشاف انگیز اور حیرت آمیز رہے تھے۔ میری کڑی چہرہ کے جواب میں استغاثہ کے گواہ مسٹر ارشاد علی کے جرم کا غبارہ ایک دھماکے سے پھٹ گیا تھا۔ ادھر اس کی گرفتاری عمل میں آئی، ادھر پٹے دار نے کمرے میں آ کر بتایا کہ قاضی تمیز الدین صاحب باہر موجود ہیں۔ قاضی صاحب کو فوری گواہی کے لیے اندر بلا لیا گیا۔ چند لمحات قبل عدالت کے کمرے میں جو کچھ پیش آ چکا تھا، اس کے بعد قاضی تمیز الدین کی گواہی محض خانہ پوری کی حیثیت کی حامل ثابت ہوئی۔ بہرحال جج نے عدالتی کارروائی مکمل کرنے کے بعد فیصلے کے لیے 3 روز بعد کی تاریخ دے دی تھی۔ پھر آج میرے موکل کے حق میں فیصلہ سنا دیا گیا۔ خلیل خان کی باعزت بریت کے بعد سب سے زیادہ خوشی اس کے بڑے بھائی شکیل خان کو ہوئی تھی۔ اس نے فیصلے کے روز مجھ سے کہا، بیگ صاحب، آپ نے تو کمال کر دیا۔ میں نے جو بھی کیا ہے اسے ندیم کی بھاگ دوڑ اور کوشش سے کمال حاصل ہوا ہے۔ میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، میں اپنی تگ و دو سے اپنے موکل کو بآسانی بے گناہ ثابت کر سکتا تھا، لیکن ندیم کے فراہم کردہ معلومات نے تو اصل مجرم کو بھی بے نقاب کر دیا۔
ندیم اور اس کے والد قاضی تمیز الدین کا تو میں جتنا بھی شکریہ ادا کروں کم ہے، وہ ممنونیت بھرے لہجے میں بولا۔ مگر آپ نے خلیل کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے جو کچھ کیا وہ قابل تحسین اور قابل فراموش ہے۔ اگر آپ جیسے درجن دو درجن افراد اس ملک میں اور نمایاں ہو جائیں تو مجھے امید ہے کہ یہ ملک انسانوں کے رہنے کے لیے ایک مثالی دھرتی ثابت ہوگا۔ وہ خاصا جذباتی ہو رہا تھا۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، شکیل صاحب، بات درجن دو درجن یا ہزار دو ہزار کی نہیں بلکہ فرض شناسی اور احساس ذمہ داری کی ہے۔ اگر ہمارے ملک کے عوام ان نکات کو سمجھ لیں تو کسی کو کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہے گی۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں، وہ خیالوں میں کھو گیا۔ مجھے سب سے زیادہ خوشی اس بات کی ہے کہ آپ نے پولیس والوں کے دانت کھٹے کر دیے۔ اس میں زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں شکیل صاحب۔ جی کیا مطلب؟ وہ الجھن زدہ انداز سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے کہا، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ دانتوں سے کھاتے ہیں اور دانت کھٹے ہو جانے کے بعد کھانا چھوڑ دیں گے تو آپ کا خیال غلط ہے شکیل صاحب۔ پھر اس کی حیرت دو چند ہو گئی۔ میں اس شہر کے 2 ایسے پولیس آفیسر کو ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ جن کے منہ میں ایک بھی دانت نہیں۔ میں نے گھمگیر انداز میں کہا، لیکن وہ کھانے کے معاملے میں پورے ڈپارٹمنٹ میں مشہور ہیں اور کھا کھا کر سرکاری سانڈ بنے ہوئے ہیں۔ وہ بے ساختہ مسکرانے لگا۔ میں نے کندھے اچکا دیے۔